नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मुल्क। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। बहुत बाबरकत है वो अल्लाह जिसके हाथ में बादशाही है, जो हर चीज पे कुदरत रखने वाला है, जिसने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया कि तुम्हें आजमाए कि तुम में से अच्छे काम कौन करता है। वो गालिब और बख्शने वाला है। सूरह मुल्क और इसकी फजीलत बहुत ज्यादा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की किताब में एक सूरत है जिसमें सिर्फ 30 आयात हैं। ये आदमी की सिफारिश करेगी कि यहाँ तक कि इसको बख्श दिया जाए। और एक और रवायत में कि कुरान मजीद में एक सूरत है जो अपने पढ़ने वाले की तरफ से लड़ेगी हत्ता कि उसे जन्नत में दाखिल करवाएगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने से कबल सूरह अलिफ लाम मीम सजदा और सूरह मुल्क जरूर पढ़ते थे। और कहते हैं कि सूरह मुल्क अजाब कब्र से रोकने वाली है, यानी कि इसका पढ़ने वाला उम्मीद है कि अजाब कब्र से महफूज रहेगा, बशर्ते कि वो अहकाम और फराइज इस्लाम का पाबंद हो। इस सूरत में पहले मौत का जिक्र किया गया, फिर जिंदगी का। ये सूरत मक्का के इब्तदाई दौर में नाज़िल हुई। इस सूरत में आफाक की निशानियों से इस्तदलाल करते हुए बड़े मौसर अंदाज में इस्लाम की बुनियादी तालीमात को उजागर किया गया और गफलत में पड़े हुए लोगों को सख्त वईद दी गई। आयत नंबर 1 में बताया गया कि अल्लाह ताला बड़ी अजमत वाला है, बड़ी कुदरत वाला है। इसके फैसले नाफस होके रहते हैं। कायनात में जो कुछ है इसी की बरकत से है। वो बहुत ही बाबरकत है। तमाम अख्तियारात अल्लाह के पास हैं। और आयत नंबर 2 में बताया गया इंसान को बेमकसद नहीं पैदा किया, इसको इम्तिहान के लिए पैदा किया। और इसलिए पैदा किया गया कि कौन अच्छे अमल करता है, कौन बुरे अमल करता है। तो इंसान की जिंदगी इम्तिहान के लिए मोहलत है, और मौत का मतलब है कि इम्तिहान की मोहलत खत्म। तो ये फैसला करना खालिक का काम है कि किसका अमल अच्छा है, किसका बुरा है। और जो इंसान इम्तिहान में कामयाब होना चाहता है उसे ये मालूम होना चाहिए कि खालिक के पसंदीदा काम कौन से हैं और नापसंदीदा काम कौन से। जो बुरे काम करेगा उसको खालिक सजा देगा, और जो जो नादिम होगा, तौबा करेगा, अपनी इस्लाह करेगा, इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको माफ फरमा देंगे। अब यहाँ पे तबारक अल्लाह जी पहली आयत में अल्लाह का तारुफ है। और अल्लाह ताला बहुत बाबरकत है, मौत और जिंदगी उसके पास है, अल्लाह की ग्रैंड सिफात है। ये सब कुछ करके अल्लाह ताला कहता है अपने ऊपर गौर फिक्र करो। अल्लाह ताला तो बड़ा है, अल्लाह अकबर। हम किसकी मखलूक हैं? हम इस जिंदगी से पहले मुर्दा थे, हमारा नामो निशान नहीं था। अल्लाह ने हमें पैदा किया ताकि आजमाए कि सबसे अच्छे अमल कौन करेगा। जिंदगी का मकसद पता चल गया, पता चला। इससे पहले पता था कि जिंदगी का मकसद क्या है? हमें तो लगता था कि जिंदगी का मकसद यही है, वो खा ले पी ले मौज उड़ा ले। ऐसे ही है ना? या अगर आजकल हम रमजान के रोजे रख रहे हैं तो सहरी के बाद हम सोते हैं और उसके बाद जनाब जोर असर के करीब जाके उठते हैं। फिर कोई नेटफ्लिक्स में कोई मूवी शूवी लगा लेते हैं, कोई सोप शोप देख लेते हैं, उसके बाद फिर अफ्तारी करके सोचते हैं दिस इज आवर लाइफ। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें यहाँ मकसद बता दिया। हमारा जिंदगी का मकसद है, हम सब इम्तिहान दे रहे हैं। हम सब इस वक्त अल्लाह के यहाँ स्टूडेंट्स हैं। दुनिया कमरा इम्तिहान है, एग्जामिनेशन हॉल है। और इम्तिहान किस चीज का है? कौन सबसे अच्छे अमल करता है। ठीक है, अल्लाह कौन है? एग्जामिनर है। अल्लाह ने हमारा सिलेबस भी सेट कर दिया है,
قرآن اور سنت ہمارا سلیبس ہے، سوال جواب اسی سلیبس کے اکارڈنگ ہوں گے، اور پاسنگ کرائٹیریا بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے، کلیئرلی مینشن کر دیا ہے۔ اور جیسے ایک قلم بنانے والے کو پتا ہوتا ہے، جیسے ایک قلم بنانے والے کو پتا ہوتا ہے کہ ہاؤ اٹ ورکس، تو اللہ بھی جانتا ہے کہ اللہ نے انسان کو بنایا ہے، کیوں بنایا ہے، وہ کیسے زندگی گزارے، اور ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ اب اس میں جو ٹائم پیریڈ ہے اس ایگزام کا، ہر ایک کا اپنا لائف سپین ہے، ٹھیک ہے جی، جتنی آپ کی لائف ہے 50 60 70 80، جتنی آپ کی لائف ہے وہ آپ کا پیپر کرنے کا، سالو کرنے کا آپ کے پاس ٹائم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سلیبس بھی بتا دیا، اللہ تعالیٰ ایگزامینر ہے، یہ دنیا ایگزامینیشن ہال ہے، سلیبس قرآن اور سنت ہے، اللہ تعالیٰ نے پیپر بھی آؤٹ کر دیا۔ اب پیپر کیا آؤٹ کر دیا؟ اب اس کا جو سلیبس، اللہ تعالیٰ نے پیپر بھی آؤٹ کر دیا۔ عام دنوں میں ہم کہتے ہیں کہ یار کسی طرح پیپر پتا چل جائے تو ہم بہت اچھی تیاری کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ امپورٹنٹ کوسچنس، اللہ تعالیٰ امپورٹنٹ کیا، اللہ تعالیٰ نے ٹوٹل پیپر آؤٹ کر دیا، من دینوں کا، من ربو کا، من نبیوں کا، تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے کلیئر بتا دی۔ اس کے باوجود بھی اگر انسان اپنے اس پیپر کی تیاری نہ کرے تو ہم سے زیادہ غفلت میں ڈوبا ہوا انسان کون ہے؟ بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی کے اس پیپر کو قرآن اور سنت کے مطابق جو ہے اس کو ہم سالو کر سکیں۔ آگے چلتے ہیں۔ روح ایک غیر مرئی سی چیز ہے، جب جسم اور روح ملتی ہے تو زندگی ہو جاتی ہے، جب روح جسم سے علیحدہ ہوتی ہے تو بندہ فوت ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں آزمانا چاہ رہا ہوں کہ زندگی کا صحیح استعمال کون کرتا ہے، اس لیے اس صورت میں پہلے موت کا ذکر ہے پھر زندگی کا، تاکہ وہ میں آزما رہا ہے۔ وہ غالب وہ غالب اور بخشنے والا ہے جس نے ساتوں آسمان کو اوپر تلے پیدا کیا، تو اسے دیکھنے والا اللہ رحمان کی پیدائش میں کوئی بے ضابطگی نہ دیکھے گا۔ دوبارہ نظر ڈال، دیکھ لے، کیا کوئی شگاف بھی نظر آ رہا ہے؟ شگاف بھی نظر آ رہا ہے؟ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ خالق ہے۔ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ چیلنج کر رہے ہیں، غور سے دیکھو میری تخلیق پہ، دیکھو کوئی تمہیں عیب نظر آتا ہے، کوئی چیز تمہیں یہاں پہ نظر آتی ہے؟ اب یہاں پہ مجھے ایک سورہ طور کی بڑی خوبصورت بات یاد آ گئی۔ آپ کو پتا ہے رہن کیا ہوتا ہے؟ کوئی بتائے گا رہن کیا ہوتا ہے؟ جیسے گروی رکھتے ہیں نا جس میں بچے کی پیدائش ہوتی ہے۔ اچھا رحم، ہاں جی رہن رحم، رہن رحم نہیں، رے ہے نون رہن۔ چلیں ہاں بہرحال یہ آپ نے مجھے کلوز بالکل بلکہ صحیح بتایا، رہن کہتے ہیں۔ سورہ طور میں لفظ ایک آیت نمبر 21 میں تھا کہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ رہن کیا ہوتا ہے۔ ایک شخص کسی سے کچھ قرض لیتا ہے اور قرض دینے والا اسے قرض کی ادائیگی کے لیے ضمانت کے طور پہ اس کی کوئی چیز اپنے پاس رکھ لے، اور جب تک وہ قرض ادا نہ کرے اس وقت تک وہ جو ہوتا ہے اس کے پاس رہن رہتا ہے۔ اچھا رہن گروی، جی رہن رہن جی۔ تو کبھی آپ کسی سے قرض لینا چاہتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنی کوئی چیز اس کے پاس رکھوا دیتے ہیں، تاکہ جب وہ یہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پہ جو میں بات بتا رہی ہوں رہن کا، آپ کو سمجھ آ گئی نا، گروی رکھوانا، آپ نے کسی سے کوئی چیز لینی ہے، اپنی کوئی چیز کسی کے پاس رکھوا لیتے ہیں تاکہ دونوں بندوں کو سیٹسفیکشن ہو کہ میری قرض کی رقم واپس آ جائے گی تو میں نے اس کی چیز اپنے پاس گروی رکھ لی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ سیکیورٹی تعالیٰ رکھتے ہیں جی، بالکل سمجھ آ گئی۔ ایگزیکٹلی۔ اچھا جی، اب میں اس مثال سے بتاتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر شخص اپنی کمائی کے بدلے رہن ہے۔ بات یہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو جو نعمتیں دی ہیں، جو فیسلٹیز دی ہیں، جو کیپیسٹیز دی ہیں، ایک قرضہ ہے، ہمارے پاس ایک قرضہ ہے جو مالک نے بندے کو دیا ہے، اور اللہ
اس قرض کی ضمانت کے طور پہ بندے کا نفس اللہ کے پاس ہے. اب بندہ ساری نعمتوں سے اگر صحیح کام لیتا ہے تو اپنی جان چھڑا سکتا ہے. اگر اپنی ان ساری نعمتوں کو غلط راستے پہ ڈال کے استعمال کر رہا ہے تو وہ اپنی جان کیا چھڑانا، مطلب وہ تو اپنے آپ کو عذاب میں ڈال دے گا. تو ہماری جان، ہمارا نفس اللہ کے پاس گروی رکھا ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو مہلت دی ہے، دنیا میں کچھ کام کر لو اور اپنی اس جان کو چھڑوا لو. لیکن ہم نے کیا کیا ہوا ہے؟ ہم نے بس تمنائیں، سوچیں، میرا بڑا ہی دل کرتا ہے میں قرآن سمجھ لوں، میرا بڑا دل چاہتا ہے میں اس کو سمجھ لوں، میری بڑی تمنا ہے ایک دفعہ قرآن کو میں سمجھ کے پڑھ لوں، میرا بڑا دل چاہتا ہے قرآن کی آیت پہ عمل کر لوں. تو خالی تمناؤں سے محل نہیں بن جاتے. آپ کا دل چاہے جی مجھے گھر مل جائے، فارم ہاؤس مل جائے، اچھا تو آپ کی صرف خواہش سے مل جائے گا؟ یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. آپ کو اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، کمانا پڑے گا، اپنی انکم کو کرنا پڑے گا. تو یہاں پہ ہمارا جان اللہ کے پاس رہن پڑی ہوئی ہے، اور ہم لوگ اتنی آسانی سے بڑے مزے سے زندگیاں گزار رہے ہیں کہ زندگی بس اس جسم کے اوپر، یہ جو جسم ہمارے پاس ہے اس کی آرائش میں ہم سارا وقت ڈوبے رہتے ہیں. اس پہ کیا کپڑے پہننے ہیں، کیا میک اپ لگنا ہے، کیا زیور پہننا ہے، اور پھر اس جسم نے کس جگہ ٹھہرنا ہے، یعنی کہ وہ گھر. اس جسم کو کیا چیز اچھی لگتی ہے، ڈیکوریشنز. اس جسم نے کیا کھانا ہے، انواع اقسام کے کھانے. گیٹنگ اٹ؟ بہرحال اللہ تعالیٰ کہتا ہے اپنے مقصد کو نہ بھولو، وہ تمہیں آزمائے گا کہ تمہیں سے اچھے کام کون کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ میری میری تخلیق میں دیکھو، تمہیں کوئی کھوٹ، کوئی تمہیں عیب نظر نہیں آئے گا. دوبارہ دیکھو، زوم کر کے دیکھو، آسمان دیکھو بغیر پلرز کے کھڑے ہیں. دنیا میں کوئی آپ چھت کھڑی کر کے دکھائیں بغیر پلرز کے؟ اور وہ ایک نہیں، 7 آسمان، اور وہ اللہ اللہ ان کو تھامے ہوا ہے. بہرحال بہت کچھ ہے. آیت نمبر 5: بے شک ہم نے آسمانی دنیا کو چراغوں سے زینت دار والا بنایا اور انہیں شیطانوں کے مارنے کا ذریعہ بنایا، اور شیطانوں کے لیے ہم نے دوزخ کا جلانے والا عذاب تیار کر دیا. یہاں ستاروں کے بیسکلی 2 مقصد ہیں، لیکن 3 مقصد ہیں. پہلے تو نیویگیشن ہوتا ہے، راستے تعین کرتے ہیں ستاروں کو دیکھ کر. دوسرے یہ آسمانوں کی زینت ہے، جیسے مکیش کا دوپٹہ ہے، جیسے آسمان پہ اللہ تعالیٰ نے ستاروں سے ڈالا ہوا ہے. اور تیسرا، شیطان اگر آسمانوں کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ستارے شرارہ بن کر ان پہ گرتے ہیں. تو یہ ستاروں کے 3 یہاں پہ مقصد بتائے گئے. آیت نمبر 6: اور اپنے رب کے ساتھ کفر کرنے والے کے لیے جہنم کے عذاب ہے، اور کیا ہی بری جگہ ہے. جب اس میں یہ ڈالے جائیں گے تو یہ اس کے بڑے زور کی آواز سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی. یہاں پہ لفظ ہے شہیقن. شہیق اس آواز کو کہتے ہیں جو گدھا پہلی مرتبہ لگاتا ہے، اور یہ کبھی ترین آواز ہوتی ہے. جہنم بھی گدھے کی طرح چیخ اور چلا رہی ہوگی، جیسے آگ پر رکھی ہوئی ہانڈی کی طرح جوش مار رہی ہوگی. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کے اندر بھی یہ شعور پیدا کرنا اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. بلکہ پیچھے تم نے پڑھا نا، حل من مزید، وہ پکارے گی بھی، اور بھی کوئی ہے جہنم میں آنے کے لیے، آؤ. آیت نمبر 8: قریب ہے کہ ابھی غصے کے مارے پھٹ جائے. جب کبھی اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا، اسے جہنم کے دروغے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس ڈرانے والا کوئی نہیں آیا تھا. یعنی کہ پوچھیں گے کہ تم نے جہنم سے کسی نے تمہیں ڈرایا ہی نہیں تھا، تمہیں بتایا ہی نہیں تھا. 29واں پارہ ہمارا شروع ہو چکا ہے. ابھی بھی اگر ہم ایسی حقیقت سے بے خبر ہے تو ہم سے زیادہ غفلت والا کون ہوگا. آیت نمبر 9: وہ جواب دیں گے بے شک آیا تھا لیکن ہم نے اسے جھٹلایا. ہم نے کہا اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نازل نہیں فرمایا، تم بہت بڑی گمراہی میں. اور کہیں گے اگر ہم سنتے ہوتے یا عقل رکھتے ہوتے تو دوزخیوں میں شریک نہ ہوتے. بس انہوں نے اپنے جرم کا اقبال کر لیا، اب یہ دوزخی دفع ہوں، دور ہوں. بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے غائبانہ طور پہ ڈرتے رہتے ان کے لیے بخشش اور بڑا ثواب ہے. تم اپنی باتوں کو چھپاؤ یا ظاہر کرو، وہ تو سینوں کی پوشیدگیوں کو بھی بخوبی جانتا ہے. کہ وہی نہ جانے کہ جس نے پیدا کیا، پھر وہ باریک بین اور باخبر بھی ہے، منیوٹس ڈیٹیل جانتا ہے جو ہم عملاً کرتے ہیں اور جو ہمارے اندر ہوتا ہے، دل کے اندر. اللہ تعالیٰ خالق ہے نا. اللہ تعالیٰ اپنی مشین کو جو اس نے اللہ تعالیٰ نے بنائی سب چیزوں سے باخبر ہے. جیسے اگر ہمیں اپنے بچوں کے بارے میں پوچھا جائے تو مجھے پتا ہوگا ہاں میرا بچہ، ہاں اس کی ایپٹیچیوڈ ہے، ہاں شاید وہ غلط کام یہ والا کر سکتا ہے، نہیں نہیں یہ کام تو وہ بالکل نہیں کر سکتا. تو اسی طرح اللہ سب جان.
बेशक जो लोग अपने परवरदिगार से गायबाना तौर पर डरते रहते हैं, इनके लिए बख्शिश है और बड़ा सवाब है। तुम अपनी बातों को छुपाओ या जाहिर करो, वो तो सीनों की पोशीदगियों को भी बखूबी जानता है। क्या वो ही ना जाने जिसने पैदा किया? फिर वो बारीक बीन और बड़ा बाखबर है, वो जात जिसने तुम्हारे लिए जमीन को पस्त और मुती कर दिया ताकि तुम इनकी राहों में चलते फिरते रहो। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं ये जमीन जमीन को पस्त कर दिया, यानी कि इसमें चलने के काबिल बना दिया। वरना सोचें कि अगर ये वाइब्रेट करती रहती, हमारे लिए चलना फिरना मुश्किल हो जाता। और फिर अल्लाह ताला ने ना सिर्फ वो हमारे लिए चलने फिरने के काबिल बनाए, इसमें हमारे लिए रोजियां भी उगा दी, खाने पीने की चीजें भी इसी में से हम खाते पीते हैं, ताकि तुम इसकी राहों पे चलते फिरते रहो, अल्लाह की रोजियां खाओ पियो, और इसी की तरफ तुम्हें जी कर उठ खड़ा होना है। इस मिट्टी को मामूली ना समझो, इसी से पैदा हुए और इसी इसी में जाओगे और यहीं से दोबारा उठाए जाओगे। क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए कि आसमान वाला तुम्हें जमीन में धंसा दे, या अचानक जमीन लरजने लगे? या क्या तुम इस बात से न डर होगे कि आसमान वाला तुम पे पत्थर बरसा दे? फिर तो तुम्हें मालूम हो ही जाएगा मेरा डराना कैसा था। जैसे कौम लूत और असहाबे फील पे अल्लाह ताला ने उनके लश्करों पे पत्थरों की बारिश की। आयत नंबर 18, और इनसे पहले लोगों ने भी झुटलाया था, देखो इन पर मेरा अजाब कैसा कुछ हुआ। क्या ये अपने ऊपर पर खोले हुए और कभी कभी समेटे हुए उड़ने वाले परिंदों को नहीं देखते? इन्हें अल्लाह रहमानी हवा और फजाओं में थामे हुए है, बेशक हर चीज उसकी निगाह में है। सुभान अल्लाह। कभी आपने बर्ड की फ्लाइट देखी है? कैसे वो उठता है, थोड़ा सा फड़फड़ाता है और फिर एक लंबी फ्लाइट ले जाता है। ये कौन है फजा में, कौन इसको थामे हुआ है? जरा आप ही उठाएं, आप ही कोई तर पर शर बांधे और छलांग लगाएं। ये अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह ताला किस तरह परिंदों को थामे हुए हैं। सिवाय अल्लाह के तुम्हारा वो कौन सा लश्कर है जो तुम्हारी मदद कर सके? काफिर तो सरासर धोखे ही में है। अगर अल्लाह ताला अपनी रोजी रोक ले तो बताओ कौन है जो तुम्हें रोजी देगा? अल्लाह बारिश ना बरसाए, अल्लाह जमीन की पैदावार को रोक ले, अल्लाह तबाह तैयार शुदा फसलों को तबाह कर दे, किसी भी वजह से हमारा खुराक का सिलसिला मौकूफ कर दे, तो कोई है जो इसके अल्लाह के अलावा हमें रोजी दे सके? बहुत डिटेल, अगर मैं इसको डिटेल से करूं, इसको डिस्कस करें। बल्कि काफिर तो सरकशी और बदकने पे अड़ गए। अच्छा वो शख्स ज्यादा हदायत वाला है जो अपने मुंह के बल ऊंधा होकर चले, या वो जो सीधा पैरों के बल राह रास्त पे चला हो? कितनी प्यारी अल्लाह ताला मिसालें देते हैं। मुंह के बल ऊंधा चलने वाले को दाएं बाएं और आगे कुछ नजर नहीं आता, और वो ठोकरों से महफूज होता है। क्या ऐसा शख्स अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच सकता है? यकीनन नहीं पहुंच सकता। इसी तरह दुनिया में अल्लाह की नाफरमानियों में डूबा हुआ शख्स आखिरत की कामयाबी से महरूम रहेगा। आयत नंबर 23, कह दीजिए कि वही अल्लाह है जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हारे कान, आंखें और दिल बनाए। ये हदायत के दरवाजे हैं। यहाँ पे मोमिन और काफिर दोनों की कैफियत का बयान है जो क़यामत वाले दिन होगी। काफिर मुंह के बल जहन्नम में ले जाए जाएंगे और मोमिन सीधे अपने कदमों पे चल के जन्नत में जाएंगे। जैसे कि काफिरों के बारे में दूसरी जगह पे आया सूरह बनी इसराइल में, हम इन्हें क़यामत वाले दिन मुंह के बल इकट्ठा करेंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फरदौस। तुम बहुत ही कम शुक्रगुजारी करते हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। प्लीज जितने भी मेरे साथ लोग हैं, ये कुरान एक जिंदा किताब है, और इस जिंदा किताब के साथ ऐसे होता है कि जहां दुआ हो वहां दुआ मांगे, जहां पनाह मांगनी है वहां पनाह मांगे। आप देखते हैं कि अक्सर लोग मुझसे सवाल करते हैं कि आप क्लास के बाद दुआ नहीं करती। मैं कहती हूँ मैं तो साथ साथ दुआ करती हूँ, हर आयत के साथ दुआ करने की कोशिश होती है मेरी। और आप सबको भी तलकीन करती हूँ कि सब इस कुरान के साथ जुड़े, इसके साथ दुआएं करें। आयत नंबर 24, कह दीजिए कि वही है जिसने तुम्हें जमीन में फैला दिया और उसी की तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। काफिर पूछते हैं कि वो वादा कब जाहिर होगा, अगर तुम सच्चे हो तो बताओ। आप कह दीजिए इसका इल्म तो अल्लाह ही को है, मैं तो सिर्फ खुले तौर पे आगाह कर देने वाला हूँ। जब ये लोग इस वादे को करीब तर पालेंगे तो इस वक्त इन काफिरों के चेहरे बिगड़ जाएंगे और कह दिया जाएगा यही है जिसे तुम तलब किया करते थे। आप कह दीजिए अच्छा अगर मुझे और मेरे साथियों को अल्लाह ताला हलाक कर दे या हम पे रहम करे, बहर सूरत ये तो बताओ कि काफिरों को दर्दनाक अजाब से कौन बचाएगा?
اللہ، آپ کہہ دیجئے کہ وہی رحمان ہے، ہم تو اسی پر ایمان لا چکے ہیں، اسی پر ہمارا بھروسہ ہے، تمہیں ان قریب معلوم ہو جائے گا سری گمراہی میں کون ہے۔ آپ کہہ دیجئے اچھا یہ تو بتاؤ، اگر تمہارے پینے کا پانی زمین میں اتر جائے تو کون ہے جو تمہارے لیے نتھرا ہوا پانی لائے؟ یعنی کہ پانی، اگر اللہ تعالیٰ پانی خشک کر دیں، اس کا وجود ختم کر دیں، یا اس کو اتنی گہرائی میں چلا جائے کہ تمام مشینیں انسانی اس کو نکالنے میں ناکام ہو جائیں، تو وہ کون ہے جو تمہیں صاف اور نتراوا پانی لا سکے؟ تو یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ ہماری نافرمانیوں کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ پانی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ بہت سی نعمتیں اور بھی ہمیں ساتھ ساتھ دیتا جاتا ہے۔ اللہ یعطینا بھی وہو رب العالمین وہو شیء قدیر۔ سورہ قلم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور اس کی جو کچھ وہ فرشتے لکھتے ہیں، تو اپنے رب کے فضل سے دیوانہ نہیں ہے، اور بے شک تیرے لیے بے انتہا اجر ہے۔ سورہ قلم مکہ معظمہ کے ابتدائی دور میں نازل ہوئی، اور اس کے مضمون سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس زمانے میں نازل ہوئی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت شدت اختیار کر چکی تھی۔ اس صورت میں مخالفین کے اعتراضات کا جواب ہے اور ان کو وارننگ اور نصیحت کی گئی ہے۔ آیت نمبر 1 سے لے کے 9 تک کفار مکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ کہتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے قلم کی قسم کھا کے فرمایا کہ اے نبی تم دیوانے تو نہیں ہو، اور قلم سے مراد قرآن لکھنے والی قلم، اور لکھے جانے والی چیز سے مراد قرآن مجید ہے۔ اس میں خطاب تو بظاہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن اصل میں خطاب کفار ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ کہتے تھے، اور قرآن مجید کی قسم کھا کے اس الزام کی تردید کی جا رہی ہے کہ کفار مکہ کو اختلاف تھا کہ یہ قرآن جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خود تصنیف کردہ ہے۔ تو یہاں پہ قرآن کی حقانیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ آپ نے قسم کھائی۔ اب قلم کی قسم کھائی جس لحاظ سے ایک اہمیت تو اس کے ذریعے سے یہ پتہ چل جاتی ہے کہ اس سے مراد وہ خاص قلم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے پیدا کیا اور اس کو تقدیر لکھنے کا حکم دیا، چنانچہ اس نے ابد تک ہونے والی ساری چیزیں لکھ دیں۔ اور یہاں پہ جو مطلب لکھا جا رہا ہے، قسم جو لکھنے والے لکھتے ہیں یا مرجع فرشتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آیت نمبر 4، بے شک تو بہت بڑے عمدہ اخلاق پر ہے، بس اب تو بھی دیکھ لے گا اور یہ بھی دیکھ لیں گے۔ اب یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ قرآن آپ کا اخلاق تھا، آپ جو کہتے تھے وہ کر کے دکھاتے تھے۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی خادم کو نہیں مارا، کبھی کسی عورت کو نہیں مارا، جہاد فی سبیل اللہ کے سوا کبھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا، اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ میں نے 10 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، آپ نے کبھی میری کسی بات پہ اف تک نہیں کہا، اور میری کسی کام پر نہ فرمایا کہ تو نے یہ کام کیوں کیا، اور میری کسی کام کے نہ کرنے پہ یہ نہیں فرمایا کہ تو نے یہ کام کیوں نہیں کیا۔ اب آپ یہ سارا اخلاق دیکھ کر اپنے اخلاق کو دیکھ لیں، اپنے اخلاق کا جائزہ لے لیں کہ، اور کہتے ہیں کہ اخلاق اخلاق وہاں پہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کو کوئی جانتا نہ ہو، یا کوئی انجان لوگ آپ کی تعریف کریں۔ اخلاق وہ ہے جو آپ کے آس پاس کے رہنے والے گواہی دے، خاص طور پہ آپ سے کم مرتبے والے لوگ، کیونکہ ہم بڑے لوگوں سے تو بہت اچھی طریقے سے بڑی رسپیکٹ سے پیش آتے ہیں۔ معاملہ اخلاق کا تب پتہ چلتا ہے جب انسان اپنے سے نیچے والے سے اخلاق کا کیا رویہ اختیار کرتا ہے۔ تو آپ دیکھ لیں، ہمارا اپنے میٹس کے ساتھ یا ملازمین کے ساتھ جو تعلق ہے وہی ہمارا اخلاق ہے۔ بس
अब तू भी देख लेगा और ये भी देख लेंगे, अगर तुम में से कौन फित्ते में पड़ा हुआ है। बेशक तेरा रब अपने राह से भटकने वालों को खूब जानता है वो, और राह याफ्ता लोगों को भी खूब जानता है। बस तू झुटलाने वालों की ना मान, वो तो चाहते हैं कि तू जरा ढीला हो तो ये भी ढीले पड़ जाए। वो और तू किसी ऐसे शख्स का भी कहना ना मानो जो ज्यादा कस्में खाने वाला और बेवकार, कमीना, ऐब गो, चुगलखोर, भलाई से रोकने वाला, हद से बढ़ जाने वाला, गुनेगार, गर्दन कश, फिर साथ ही बेनसब हो। इसकी सरकशी सिर्फ इसलिए है कि वो मालदार और बेटों वाला है। अब ये इन काफिरों की अखलाकी पस्तियों का जिक्र है। अब अल्लाह ना करे कि इनमें से कोई भी ये रजील अखलाक हम में से किसी एक का है। जब इसके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो कह देता है ये तो अगलों के कहानी, अगलों के किस्से हैं, असातीरुल अव्वलीन। हम भी इसकी सूंड पर दाग देंगे, हम भी इसकी सूंड पे दाग देंगे। आयत नंबर 10 से 16 में नाम लिए बगैर मुखालफिन में से एक ऐसे शख्स का किरदार पेश किया जा रहा है जिसे अहले मक्का खूब जानते थे। स्कॉलर्स कहते हैं ये शख्स वलीद बिन मुगीरा था। ये अपने औसाफ के लिए इतना मशहूर था कि इसके नाम लेने की जरूरत भी ना थी। फरमाया जा रहा है कि हमारे रसूल का मुखालिफ इन औसाफ का हामिल है, जो बहुत कस्में खाने वाला है। और जो आदमी झूठा हो और कस्में खा खा के अपना सच्चा साबित करे, बेवकूफ है, ताने देता है, चुगलियां खाता है, भलाई से रोकता है, जुल्म और ज्यादती में हद से गुजर जाता है, बेअसल है, बदनाम है, मगरूर है, इसमें बुराइयां तो क्या, ये मालदार और बेटों वाला है। हम इसकी नाक पर दाग लगाएंगे, यानी इसे दुनिया और आखिरत में इसको जलीलो ख्वार करेंगे। मसलन कहा जाता है कि जंगे बदर में इन काफिरों की नाकों को तलवारों का निशाना बनाया गया। कहते हैं ना, नाक नाक क्योंकि इज्जत की अलामत होता है कि उनकी सूंड पे दागा जाएगा। तो ये कयामत वाले दिन जहन्नमियों की अलामत होगी, इनकी नाकों को दाग दिया जाएगा। गोया इसका मतलब चेहरों की स्याही भी है कि जैसे कि काफिरों के चेहरे उस दिन स्याह होंगे। बेशक हमने इन्हें इसी तरह आजमाया जिस तरह हमने बाग वालों को आजमाया था, जबकि उन्होंने कस्में खाई थी कि सुबह होते ही अपने बाग के फल उतार लेंगे। अब ये बाग वालों का किस्सा भी अरबों में बड़ा मशहूर है। अब बाग वालों की मिसाल देके अहले मक्का को वार्न किया जा रहा है कि तुमने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना मानी तो तुम भी उसी तरह तबाह हो जाओगे जिस तरह बाग वाले तबाह हुए थे। बाग वालों ने अल्लाह की नेमत पाके उसकी नाशुक्री की, और इसके अंदर जो शख्स सबसे बेहतर था उसकी नसीहत बर वक्त ना मानी। एक नेक शख्स था, इसको अल्लाह ताला ने एक बाग देकर रखा था, उसमें एक खेत भी था, और इन एक आदमी का तरीका था जब वो फसल काटता तो बस्ती के मस्कीन जमा होते और उनको खुशी खुशी इनका हक देता। और इस वजह से अल्लाह ताला ने इसको बड़ी खैर बरकत दे रखी थी। जब वो फौत हो गया तो उसके बेटे बाग के वारिस बने। जब फसल तैयार हुई तो उन्होंने आपस में मशवरा किया कि हम कल जरूर फसल काटेंगे और बस्ती के किसी मस्कीन को पता नहीं चलने देंगे। सुबह सुबह जाके खामोशी से काम करेंगे और इंशाल्लाह कहना भी भूल गए। दो गलतियां की, एक नीयत खराब और दूसरा इंशाल्लाह। ये बातें क्यों की जा रही हैं? ताकि हम अपनी नीयत को दुरुस्त कर ले, खालिस कर ले। एक भाई समझदार था, उसने टोका ऐसा मत करो, अल्लाह की तस्बीह बयान करो। उन्होंने इसकी बात की कोई परवाह नहीं की और मंसूबा बनाया, और सुबह सुबह उठे और एक दूसरे को पुकारा, जल्दी करो। वो उठकर चले, आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे थे कहीं कोई सुन ना ले, और कह रहे थे आज कोई मस्कीन बाग में ना आए ताकि हम ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हासिल कर लें। गरीबों का हक मारने की नीयत से वो बाग की तरफ बढ़े। जब बाग तक पहुंचे तो समझे कि हम तो रास्ता भूल गए, क्योंकि रात में ही बाग में कोई आंधी तूफान आया और सारा बाग तबाह हो गया। फिर गौर किया तो मालूम हुआ कि हमारा ही बाग हमारी बदनीयती की वजह से तबाह हुआ और हम बदनसीब हो गए। समझदार भाई ने इनकी तवज्जो दिलाई, उसने उनको कहा कि अल्लाह की पाकी बयान करो, उसकी नाफरमानी ना करो। और फिर वो एक दूसरे को मलामत करने लगे, जैसे कि लोगों की आदत है कि जब नुकसान हो जाता है तो एक दूसरे को कसूरवार ठहराते। फिर उन्होंने अपनी गलती का एतराफ किया और अल्लाह से तौबा की कि हम सच्चे दिल से तौबा करेंगे तो उम्मीद है हमारा रब हमें इससे बेहतर बाग दे। आयत नंबर 18।
और इंशाल्लाह ना कहा, बस इस पर तेरे रब की जानब से एक बेला चारों तरफ घूम और ये सो ही रहे थे कि बस वो बाग ऐसा हो गया जैसे कटी हुई खुद खेती। अब सुबह होते ही उन्होंने एक दूसरे को आवाजें दी कि अगर तुम्हें फल उतारने हैं तो अपनी खेती पे सवेरे ही सवेरे चल पड़ो। फिर ये चुपके चुपके बातें करते हुए चले कि आज के दिन कोई मस्कीन तुम्हारे पास ना आने पाए, और लपके हुए सुबह सुबह गए और समझ रहे थे कि हम काबू पा गए। और जब उन्होंने बाग देखा तो कहने लगे यकीनन हम रास्ता भूल गए। नहीं नहीं, बल्कि हमारी तो किस्मत फूट गई। इन सब में जो बेहतर था, उसने कहा मैं तुमसे ना कहता था तुम अल्लाह की पाकीज़गी क्यों नहीं बयान करते। तो सब कहने लगे हमारा रब पाक है, बेशक हम ही जालिम थे। फिर वो एक दूसरे की तरफ रुक करके आपस में मलामत करने लगे और कहने लगे हाय अफसोस, यकीनन हम सरकश थे, क्या अजब कि हमारा रब हमें इससे बेहतर बदला दे दे, और हम तो अब अपने रब से ही आरजू रखते हैं। यूं ही अजाब आता है और आखिरत की आफत बहुत बड़ी है, काश इन्हें समझ होती। ये वो बात है जो मैंने आप लोगों से कहा थी कि अजाब या आजमाइश, ये इसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, और ये हमने सूरह कलम में हम देखते हैं। आम तौर पे लोगों के जहनों में सवाल होता है कि जो आजमाइश आई है, आजमाइश या अजाब में क्या फर्क है, अल्लाह ताला हमारे साथ क्या कर रहे हैं। जब इंसान पे कोई तकलीफ आती है तो इंसान का जहन रोशन हो जाता है, और वो वक्त होता है कि वो सोचे ये आजमाइश है या अजाब है। अगर अजाब है तो इंसान को अगले बदले उसको अगले लम्हे कोई अपनी गलती या कोताही या गुनाह का एहसास हो जाता है कि मैंने फलां फलां टाइम पे ऐसा गलत काम किया था। और अब ये देखिए, कोई दूसरा शख्स ये फतवा नहीं दे सकता कि जो मुसीबत आप पर आई है ये अजाब है या आजमाइश है। इंसान ने खुद फैसला करना होता है, खुद पहचान करनी होती है। अगर बावजूद कोशिश के कोई आपको समझ ना आ रही हो, कोई ऐसी गलती गुनाह की बात, तो फिर समझ लें कि अल्लाह की तरफ से ये एक इम्तिहान आया था। वो देखना चाहता था कि बंदा नेमत पाकर कि मुझे किस तरह याद करता है। अब आजमाइश में इसका मामला क्या है, जैसे मैं आपको मिसाल के तौर पर बताऊं, जैसे हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश हुई। उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया था, लेकिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की पकड़ हुई थी, क्योंकि वो कौम को अल्लाह के हुक्म के बगैर छोड़ आए थे। ठीक है जी। जैसे उनको एक ख्याल आया कि ये मेरे से एक गलती सरजद हो गई, ठीक है जी, तो आप ये देखें। फिर इसी तरह जैसे हजरत बंदे का रवैया, तो अजाब प्लस पकड़ इंसान को रियलाइज करा देती है कि मेरी गलती क्या थी। जैसे हमने बाग वाले किस्से में देखा, जैसे हमने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के किस्से में देखा, फिर हजरत अयूब अलैहिस्सलाम के हमने किस्से में देखा। बहरहाल अल्लाह ताला हम पर आफियत डाले और अल्लाह ताला के हर पेपर में हमें सुरखरू करे। आयत नंबर 34 पर हेजकारों के लिए इनके रब के पास नियमतों वाली जन्नतें हैं, क्या हम मुसलमानों को मसल गुनाहगारों के कर देंगे। तुम्हें क्या हो गया है, कैसे फैसले कर रहे हो। क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम जिसमें तुम पढ़ते हो कि इसमें तुम्हारी मनमानी बातें हो, या तुम में से हमने कुछ कस्में ली हैं जो क़यामत तक बाकी रहें। तुम्हारे लिए वो सब है जो तुम अपनी तरफ से मुकर्रर कर लो। इनसे पूछो कि इनमें से कौन इस बात का जिम्मेदार और दावेदार है कि इनके कोई शरीक हैं, तो चाहिए कि अपने अपने शरीकों को ले आए अगर ये सच्चे हैं। जिस दिन पंडली खोल दी जाएगी और सजदे के लिए बुलाए जाएंगे तो सजदा ना कर सकेंगे। हदीस में इसकी तफसीर इस तरह बयान की जाती है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला अपनी पंडली खोलेगा जिस तरह उसकी शान के लायक है, तो हर मोमिन मर्द और औरत उसके सामने सजदा रेज हो जाएंगे। अलबत्ता वो लोग बाकी रह जाएंगे जो दिखलावे और शोहरत के लिए सजदे करते थे। वो सजदा करना चाहेंगे लेकिन इनकी रीढ़ की हड्डी के मन के तख्ते की तरह एक हड्डी बन जाएंगे, जिससे उनके लिए झुकना नामुमकिन हो जाएगा। बहरहाल ये अल्लाह की पंडली किस तरह खोलेगी, क्या होगी, इसकी कैफियत ना हम जान सकते हैं ना बयान कर सकते हैं। तो मैदान महशर में हमारा राज खुल जाएगा जब अल्लाह ताला सब इंसानों को सजदे का हुक्म देंगे। तो जो लोग दुनिया में अल्लाह की इबादत करते थे वो सजदा रेज हो जाएंगे, जो नाफरमानी करते थे
وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے اور ذلت و پریشانی کے ساتھ کھڑے کے کھڑے رہ جائیں گے۔ آیت نمبر 43، نگاہیں نیچی ہوں گی اور ان پہ ذلت و خواری شاری ہوگی، حالانکہ سجدے کے لیے اس وقت بھی بلائے جاتے تھے جب صحیح سالم تھے۔ بس مجھے اور اس کلام کو جھٹلانے والوں کو چھوڑ دے، ہم انہیں اسی طرح آہستہ آہستہ کھینچیں گے، انہیں معلوم بھی نہ ہوگا اور میں انہیں ڈھیل دوں گا، بے شک میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ کیا تو ان سے کوئی اجرت چاہتا ہے جس کے تاوان سے یہ دبے جاتے ہیں، یا کیا ان کے پاس علم غیب ہے جسے وہ لکھتے ہوں؟ بس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جب کہ اس نے غم کی حالت میں دعا کی تھی۔ اگر اسے اس کے رب کی نعمت نہ ملتی تو یقیناً وہ برے حالوں میں بے خبر زمین پہ ڈال دیا جاتا۔ اسے اس کے رب نے پھر نوازا، اسے نیکوکاروں میں کر دیا، اور قریب ہے کہ کافر اپنی تیز نگاہوں سے آپ کو پھسلا دیں جب کبھی قرآن سنتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں یہ تو ضرور دیوانہ ہے، اور در حقیقت یہ قرآن تمام جہان والوں کے لیے سراسر نصیحت ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی جہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں توبہ کی توفیق دی اور ان کی توبہ قبول نہ فرماتا تو انہیں ساحل سمندر کی بجائے جہاں ان کے سائے اور خوراک کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیلدار درخت اگا دیے، اللہ تعالیٰ کسی بنجر زمین پہ پھینک دیتا۔ بہرحال یہ ان کی دعا کی قبولیت تھی، اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص یہ نہ کہے کہ میں یونس بن متا سے بہتر ہوں۔ اچھا جی، یہاں پہ ایک آیت ہے، آیت نمبر 51، وَأَن يَقَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، یہ نظر کی دعا ہے، اور امام ابن کثیر اس کا مفہوم لکھتے ہیں کہ نظر کا لگ جانا اور اس کا دوسروں پر اللہ کے حکم سے اثر انداز ہونا حق ہے، اور کہتے ہیں کہ جب ہمیں کوئی چیز اچھی لگے تو کہنا چاہیے ماشاءاللہ یا بارک اللہ کہنا چاہیے تاکہ اسے نظر نہ لگے، اور اسی طرح کسی کو کسی کی نظر لگ جائے تو فرمائے سے غسل کرو اور غسل کروا کے اس کا پانی اس شخص پہ ڈالا جائے جس کو اس کی نظر لگی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو نظر بد سے محفوظ رکھے۔ سورہ حاقہ آتی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحاقہ ملحاقہ، سچ مچ ہونے والی ہے، ثابت ہونے والی ہے، ثابت ہونے والی کیا ہے اور تجھے کیا معلوم وہ ثابت شدہ کیا ہے؟ اس کا اس کھڑکا دینے والی کو سمود اور عاد نے چھٹلا دیا۔ حاقہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے، اور اس میں امر الہی ثابت ہوگا اور خود یہ بھی وقوع پذیر ہونے والی ہے۔ مقصد قیامت کی جو ہے عظمت اور شان بیان کرنی ہے اس میں۔ یہ صورت بھی مکہ کے ابتدائی دور میں نازل ہوئی۔ صورت میں آخرت، قرآن کے من جانب اللہ اور رسالت کے برحق ہونے کا بیان ہے۔ آیت نمبر 103 میں مخاطب قیامت کو جھٹلا رہے ہیں، انہیں بتلایا جا رہا ہے کہ اس کا آنا یقینی ہے اور وہ واقعہ پیش آ کر رہے گا، اور آخرت کا برپا ہونا ایک ایسی حقیقت ہے جو ضرور پیش آئے گی، اور جن قوموں نے آخرت کا انکار کیا وہ اللہ کے عذاب کے مستحق ہوئیں اور صفحہ ہستی سے مٹ گئیں، اور کفار مکہ آخرت کو جھٹلا رہے ہیں، اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ ان کو بتایا جا رہا ہے مانو یا نہ مانو یہ ضرور پیش آئے گی۔ تاریخ شاہد ہے کہ جن قوموں نے آخرت کا انکار کیا، دنیا کی زندگی کو ہی اصل زندگی سمجھا، وہ سخت اخلاقی بگاڑ میں مبتلا ہوئی، اللہ کا عذاب ان پہ نازل ہوا اور سب نیست و نابود ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سمود، عاد، فرعون، لوط، نوح علیہ السلام کی قوموں نے بھی آخرت کو ٹھکرایا اور اس دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ لیا اور اللہ کی نافرمانیاں کی اور سخت عذاب سے دوچار ہوئے، اور ان سے عبرت حاصل کرو تاکہ، اور اللہ تعالیٰ تمہاری عبرت کے لیے یہ واقعات سنائے جا رہے ہیں۔ ثابت ہونے والی، حاقہ کا لفظ حق سے ہے، مراد وہ واقعہ جو لازم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، قیامت حاقہ ہے اور اس نے آ کر رہنا ہے، اور بار بار الفاظ کی جو ریپیٹیشن ہے وہ قیامت کی امپورٹنس بتائی جا رہی ہے، ماضی سے مستقبل کے لیے سبق سیکھو۔ پھر اس میں لفظ ایک آتا ہے کاریا، ایک چیز کو دوسری چیز پہ مارنا، قیامت
تاکہ قیامت کی سختی اور ہولناکی کا اندازہ ہو۔ اور جس کے نتیجے میں سمود تو بے حد خوفناک اور اونچی آواز سے ہلاک کر دی گئی، اور عاد بے حد تیز و تند ہوا سے غارت کر دی گئی، جسے ان پر برابر لگاتار 7 رات اور 8 دن تک مسلط رکھا۔ بس تم دیکھتے ہو کہ لوگ زمین پہ اس طرح گر گئے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے۔ کیا ان میں سے کوئی بھی تجھے باقی نظر آ رہا ہے؟ فرعون اور اس کے پہلے کے لوگ اور جن کی بستیاں الٹ دی گئیں، انہوں نے بھی خطائیں کی اور اپنے رب کے رسول کی نافرمانی کی، بلاخر اللہ نے انہیں بھی زبردست گرفت میں لے لیا۔ جب پانی میں طغیانی آ گئی تو اس وقت ہم نے تمہیں کشتی میں چڑھا لیا۔ قرآن کے اندر جو رائمنگ ورڈز ہیں نا، وہ دل میں اثر انداز کرنے کے لیے ہوتے ہیں، کلام میں زور پیدا ہوتا ہے اور یہ ٹھک کر کے دل میں لگتا ہے۔ اور یہ قوت ہمیں سورہ رحمان اور سورہ واقعہ میں ملتی ہے، یعنی کہ جو رائمنگ آف ورڈز ہیں۔ اور آیت نمبر 12، تاکہ اسے تمہارے، اچھا جی، اس میں ایک جو لفظ ہے نا ان کی، طاغیہ ایسی آواز ہوتی ہے جو حد سے تجاوز کر جائے، یعنی کہ نہایت خوفناک اونچی آواز جسے قوم سمود کو ہلاک کیا گیا۔ آیت نمبر 12 ہے، تاکہ اسے تمہارے لیے نصیحت اور یادگار بنا دے، تاکہ یاد رکھنے والے کانے سے یاد رکھے۔ پس جب سور میں ایک پھونک پھونکی جائے گی، یہ سور ایک اللہ کا انسٹرومنٹ ہے، واللہ عالم، اور زمین اور پہاڑ اٹھا لیے جائیں گے اور ایک ہی چوٹ میں ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے۔ اس دن ہو پڑنے والی قیامت ہو پڑے گی اور آسمان پھٹ جائے گا۔ اس دن بالکل بودا ہو جائے گا۔ اس کے کناروں پہ فرشتے ہوں گے اور تیرے پروردگار کا عرش اس دن 8 فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس دن تم سب سامنے پیش کیے جاؤ گے، تمہارا کوئی بھید پوشیدہ نہ رہے گا۔ سو جسے اس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ کہنے لگے گا، لو میرا نام اعمال پڑھو۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کا نام اعمال ہمیں ہمارے رائٹ ہینڈ میں دے۔ آیت نمبر 20، مجھے تو کامل یقین تھا کہ مجھے اپنا حساب ملنا ہے، بس وہ ایک دل پسند زندگی میں ہوگا، بلند و بالا جنت میں، اللہم انی اسالک جنت الفردوس۔ اب یہاں پہ 2 کریکٹرز کی ذکر کیا جا رہا ہے۔ ہم نے پڑھا نا سورۃ تعاون میں ہار جیت کا دن، اور یہاں پہ قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، اور اس کے بعد جب ہماری ڈگریز بٹیں گی، ڈے آف اکاؤنٹیبلٹی والے دن، کہ یہ آپ پاس، جیسے آپ ہوتے نا عام امتحان بھی جب ہوتے ہیں تو رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے کہ یہ جی پاس ہے اور یہ فیل ہے، تو جو پاس ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کا مال نامہ ان کو رائٹ ہینڈ سے دے گا، اور وہ ہمارے خوشی سے کہے گا۔ اور ظاہر ہے جو بندہ پاس ہوتا ہے اور خاص طور پہ فلائنگ نمبرز کے ساتھ، وہ بڑے خوشی خوشی گا، لے جی مجھے تو میرا رزلٹ مل گیا، پڑھیں اس کو پڑھیں، اس میں نیکیاں نیکیاں ہوں گی، کچھ برائیاں ہوں گی تو اللہ تعالیٰ سے معاف فرما دے گا، یا ان برائیوں کو بھی حسنات میں تبدیل کر دے گا۔ اللہ غفور ہے۔ بلند و بالا جنت ہوگی، یعنی کہ جنت کے مختلف درجات ہیں، ہر درجے کے درمیان میں بہت فاصلہ ہوگا، جیسے مجاہدین کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں 100 درجے ہیں جو اللہ نے مجاہدین فی سبیل اللہ کے لیے تیار کیے ہیں، 2 درجوں کے درمیان میں زمین آسمان جتنا فاصلہ ہوگا۔ آیت نمبر 23، جس کے میوے جھکے ہوئے ہوں گے، ان سے کہا جائے گا مزے سے کھاؤ پیو اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم نے گزشتہ زمانے میں کیے، لیکن جسے اس کے اعمال کی کتاب اس کے بائیں ہاتھ میں دی جائے گی، وہ تو کہے گا کاش کہ مجھے میری کتاب دی ہی نہ جاتی۔ جو بچے فیل ہوتے ہیں نا، ان کو کوئی رزلٹ کی اناؤنس میں کوئی ایکسائٹمنٹ بھی نہیں ہوتی، وہ پوچھیں گے نا کب آئے تمہارا رزلٹ، کوئی نہیں آئے گا، دیکھی جائے گی، اور آئے بھی جائے گا کیونکہ انہیں پتا انہوں نے فیل ہونا ہے، تو کہیں گے کہ ہمارا تو پتہ ہی نہ چلے کسی کو رزلٹ، اور میں جانتا ہی نہ کہ حساب کیا ہے، کاش کہ موت میرا کام ہی تمام کر دیتی، میرے مال نے بھی مجھے کچھ نفع نہ دیا۔ دنیا میں ایسا شخص جو دوسرا کریکٹر تھا، جو
جو ایمان والا نہیں تھا اس کو لگتا تھا دنیا صرف دنیا کمانے کا نام ہے. میرا گھر دیکھیں، میرا اسٹیٹس دیکھیں، میرے بچوں کی اسکولنگ دیکھیں، کتنے ہائی فائی اسکولس میں پڑھے، اسے لگتا تھا بس یہی دنیا ہے. اب وہ یہاں پہ پچھتائے گا کہ میرے مال نے مجھے کچھ نفع نہ دیا، میرا غلبہ بھی مجھ سے جاتا رہا. حکم ہوگا اسے پکڑ لو، پھر اسے توق پہنا دو، پھر اسے دوزخ میں ڈال دو، پھر اسے ایسی زنجیر میں جس کی پیمائش 70 ہاتھ کی ہے جکڑ دو. بے شک یہ اللہ عظمت والے پر ایمان نہ رکھتا تھا اور مسکین کے کھلانے پہ رغبت نہ رہتا تھا. آیت نمبر 35. بس آج اس کا نہ کوئی دوست ہے، نہ اسے، اور نہ سوائے پیپ کے اس کی کوئی غذا ہے، جسے گنہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا. بس مجھے قسم ہے ان چیزوں کی جنہیں تم دیکھتے ہو اور ان چیزوں کی جنہیں تم نہیں دیکھتے، کہ بے شک یہ قرآن بزرگ رسول کا قول ہے، یہ کسی شاعر کا قول نہیں. افسوس تمہیں بہت کم یقین ہے، نہ کسی کاہن کا قول ہے. افسوس بہت کم نصیحت لے رہے ہو. یہ تو رب العالمین کو اتارا ہوا ہے. اگر یہ ہم پر کوئی بھی بات بنا لیتا تو البتہ ہم اس کا دانا ہاتھ پکڑ لیتے، پھر اس کی شہرت کاٹ دیتے، پھر تم میں سے کوئی بھی اس سے روکنے والا نہ ہوتا. یقیناً یہ قرآن پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے. ہمیں پوری طرح معلوم ہے کہ تم میں سے بعد اس کے جھٹلانے والے ہیں. بے شک یہ جھٹلانا کافروں پہ حسرت ہے، اور بے شک کو شبہ یہ یقینی حق ہے. بس تو اپنے رب عظیم کی پاکی بیان کر. فسبح بسم ربک العظیم. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ. سورہ معارج. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک سوال کرنے والے نے اس عذاب کا سوال کیا جو ہونے والا ہے. یہ سورت سورہ حاقیہ کے بعد نازل ہوئی. اس میں قیامت اور آخرت کی خبروں کا مذاق اڑانے والے کفار کو وارننگ اور نصیحت دی جا رہی ہے. آیت نمبر 1 سے 4 میں کفار قیامت، آخرت، جنت، دوزخ کا مذاق اڑاتے تھے اور مطالبہ کرتے تھے اگر تم سچے ہو تو ہمارے اوپر عذاب نازل کرو، آسمان سے پتھر برسا دو. اللہ تعالیٰ کفار کو تنبیہ فرما رہے ہیں کہ عذاب تم پہ لازمی آئے گا، اور جب آئے گا تو اس کو کوئی ہٹانے والا نہیں ہوگا. معارج، عروج سیڑھی کو کہتے ہیں، اوپر چڑھتے ہیں، عروج حاصل ہوتا ہے بہت بلندیوں والا. کہتے ہیں کہ نذر بن حارث تھا یا ابو جہل تھا جس نے کہا تھا، سورہ انفال کے آیت نمبر 32، سورہ انفال میں، کہ خدا اگر حق پر ہے تو آسمان سے پتھر برسا دو. تو یہاں پہ یہ نذر بن حارث کے جواب میں کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے پھر یہ، اور پھر کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ، اور بات کہتے ہیں کہ اس سے مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہوں نے اپنے قوم کے لیے بددعا کی تھی اور اس کے نتیجے میں اہل مکہ پہ قحط سالی ہو گئی تھی. ایک سوال کرنے والے نے یہ یا اس کی تفسیر میں بتایا جا رہا ہے اس کا عذاب کا سوال کیا کہ کیا، سوال کیا جو ہونے والا ہے کافروں پہ جسے کوئی ہٹانے والا نہیں، اس اللہ کی طرف سے جو سیڑھیوں والا ہے، بلندیوں والا ہے، جس پہ فرشتے چڑھتے ہیں اور جس کی طرف فرشتے اور روح چڑھتے ہیں. اس سے مراد حضرت جبرائیل ہے یا مراد انسانی روحیں ہیں جو مرنے کے بعد آسمان پہ لے جائی جاتی ہیں ایک دن میں، جس کی مقدار 50,000 سال کی ہے. کافروں پر یہ دن 50,000 سال کی طرح بھاری ہوگا، لیکن مومن کے لیے دنیا میں ایک فرض نماز پڑھنے سے بھی مختصر ہوگا. ایک حدیث میں زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے کو قیامت والے دن جو عذاب دیا جائے گا، اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تک کہ اللہ اپنے بندوں کے درمیان میں فیصلہ فرمائے گا ایسا دن میں جس کی مدت تمہاری گنتی کے مطابق 50,000 ہوگی. آیت نمبر 5. پس تو اچھی طرح صبر کر، بے شک یہ اس عذاب کو دور سمجھ رہے ہیں اور ہم اسے قریبی دیکھتے ہیں. جس دن آسمان مثل تیل کی تلچھٹ ہو جائے گا، پہاڑ مثل رنگین اون کی ہو جائیں گے، اور کوئی دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا، کوئی فرینڈز نہیں ہوں گے، حالانکہ یہ ایک دوسرے کو دکھا دیے جائیں گے. گنہگار اس دن کے عذاب کے بدلے فدیے میں اپنے بیٹوں کو، اپنی بیوی اور اپنے بھائی کو اور اپنے کنبے کو اور جو اسے پناہ دیتا تھا اور روئے زمین کے سب لوگوں کو دینا چاہے گا، پھر یہ اسے نجات دلا دے، مگر ہرگز یہ نہ ہوگا. یقیناً
वो शोला वाली आग है जो मुंह और सर की खाल खींचने वाली है, और वो हर उस शख्स को पुकारेगा जो पीछे हटता और मुंह मोड़ता है। अब आप ये देखें कि क्यामत वाले दिन मुजरम चाहेगा कि इससे फिदिये में ये उसकी अजीज चीजें, औलाद कितनी अजीज होती है, बीवी बहन भाई, वो कहेगा ये तमाम चीजें ले ले ताकि मुझसे अजाब हल्का हो जाए। यानी कि जो दुनिया में हक से मुंह फेरता था, माल जमा करके खजाने भरता था, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता था, इसे ज़कात नहीं निकालता था, अल्लाह ताला जहन्नम को कुव्वत गोयाई अता फरमाएगा, और जहन्नम ऐसे लोगों को खुद पुकारेगी जिन पर इनके अमलों के पैदाश में जहन्नम वाजिब हो जाएगी। आयत नंबर 16, वो हर उस शख्स को पुकारेगी जो पीछे हटता और मुंह मोड़ता है और जमा करके संभाल रखता है। बेशक इंसान बड़े कच्चे दिल वाला बनाया गया है, जब इसे मुसीबत पहुंचती है तो हड़बड़ा उठता है, जब राहत मिलती है तो बुखल करने लगता है। मगर वो नमाजी जो अपनी नमाज पे हमेशगी करने वाले हैं, और जिनके मालों में मुकर्ररा हिस्सा है, मांगने वालों का भी और सवाल से बचने वालों का भी, और जो इंसाफ के दिन पे यकीन रखते हैं और जो अपने रब के अजाब से डरते रहते हैं, बेशक इनके रब का अजाब बेखौफ होने की चीज है। और जो लोग अपनी शर्मगाहों की हराम हराम से हिफाजत करते हैं, हाँ, इनकी बीवी और लौंडियों के बारे में जिनके वो मालिक हैं, इन्हें कोई मलामत नहीं। अब जो कोई इसके अलावा राह ढूंढेगा तो ऐसे लोग हद से गुजर जाने वाले होंगे। जो अपनी अमानतों पर अपने कौलो करार का पास रखते हैं और जो अपनी गवाहियों पर सीधे और कायम रहते हैं, जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, यही लोग जन्नतों जन्नतों में इज्जत वाले होंगे। बस काफरों को क्या हो गया है कि वो तेरी तरफ दौड़ते आते हैं दाएं बाएं से, ग्रोह के ग्रोह। क्या इनमें से हर एक की तवक्को ये है कि वो नेमतों वाली जन्नत में दाखिल किया जाएगा? ऐसा हरगिज ना होगा। हमने इन्हें इस चीज से पैदा किया जिसे वो जानते हैं। बस मुझे कसम है मशरक और मगरबों के रब की, हम यकीनन कादर हैं इस पे कि इनके अवज इनसे अच्छे लोग ले आए, और हम आजिज नहीं हैं। बस तो इन्हें झगड़ता खेलता छोड़ दे यहाँ तक कि अपने इस दिन से जा मिले जिसका इनसे वादा किया जाता है। जिस दिन ये कब्रों से दौड़ते हुए निकलेंगे, गोया वो किसी जगह की तरफ तेज तेज जा रहे हैं, इनकी आंखें झुकी हुई होंगी, इन पर जिल्लत छा रही होगी। ये है वो दिन जिसका इनसे वादा किया जाता है। सूरह नू आती आती है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंजिर कौमका मिन क़ब्ली अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम। यकीनन हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा कि अपनी कौम को डरा दो और खबरदार कर दो इनसे पहले कि इनके पास दर्दनाक अजाब आ जाए। नूह ने कहा, ए मेरी कौम, मैं तुम्हें साफ साफ डराने वाला हूँ कि तुम अल्लाह की इबादत करो, इसी से डरो, मेरा कहना मानो, तो वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें एक वक्त मुकर्रर तक छोड़ देगा। यकीनन अल्लाह का वादा जब आ जाता है तो मुअख्खर नहीं होता। काश कि तुम्हें समझ होती। इस सूरत का नाम नूह महज इसलिए नूह नहीं है कि इसमें नूह अलैहिस्सलाम का नाम है या कुछ तस्करा है, जैसे कि बिलउमूम सूरतों के नाम रखे जाते हैं, बल्कि इसका मौजू और मजमून जो है, सब कुछ है, अव्वल से आखिर तक हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान है। और ये सूरत भी मक्का के इब्तदाई दौर में नाज़िल हुई जब कफार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सख्त मुखालफत उन्होंने शुरू कर दी थी। तो कौमे नूह गुमराह होगी, अल्लाह ताला ने इनको सीधे रास्ता दिखाने के लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इनको खबरदार किया कि तौबा करो कबल इसके कि तुम दर्दनाक अजाब में लपेटे जाओ, और आपने हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तीन बातों की दावत दी। सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, नंबर एक, नंबर दो उसकी तकवा अख्तियार करो, नंबर तीन रसूल की अतात करो। अगर तुम ये बातें मान लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे पिछले गुनाह बख्श देगा और वक्त मुकर्रर तक जीने की मोहलत भी देगा।
اور حضرت نوح علیہ السلام کا طریقہ تبلیغ کیا تھا؟ اللہ سے ڈرو، اللہ کی اطاعت کرو. اور ایک حدیث کا مفہوم ہے صلہ رحمی اضافے عمر کا باعث ہے. آیت نمبر 4، تو وہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں ایک وقت مقررہ تک چھوڑ دے گا. یقینا اللہ کا وعدہ جب آتا ہے تو مؤخر نہیں ہوتا. کاش کہ تمہیں سمجھ ہوتی. نوح نے کہا اے میرے پروردگار، میں نے اپنی قوم کو رات و دن تیری طرف بلایا، 950 سال تک بلاتے رہے، مگر میرے بلانے سے اور زیادہ بھاگنے لگے. میں نے جب کبھی انہیں تیری بخشش کے لیے بلایا، انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لی اور اپنے کپڑوں کو اوڑھ لیا اور اڑ گئے اور بڑا تکبر کیا. اب یہ ان کی باڈی لینگویج بتائی جا رہی ہے کہ اپنی انگلیاں کانوں میں ڈال لی. جب کوئی حق سننا نہیں نہ چاہتا تو اسی طرح ہی اگنور کرنے کی کوششیں کرتا ہے. پھر میں نے انہیں بآواز بلند بلایا اور بے شک میں نے ان سے علانیہ بھی کہا اور چپکے چپکے بھی. کہتے ہیں کہ میں نے ہر طرح سے دعوت دینے کی ان کو اللہ کی دعوت دینے کی کوشش کی، علانیہ بھی اور چپکے چپکے بھی. اور میں نے کہا کہ اپنے رب سے اپنے گناہ بخشاؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے. وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پہ در پہ مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا. یہ جو دعا، یہ والی جو آیت ہے نا، آیت نمبر 12، اس کو کہتے ہیں کہ نماز استسقاء میں یہ پڑھی جاتی ہے. اور کہتی ہیں کہ یہ اتنی خوبصورت دعا ہے. کہتے ہیں کہ یعنی کہ ایمان اور اطاعت سے تمہیں آخروی نعمتیں بھی ملیں گی، بلکہ دنیاوی مال و دولت اور بیٹوں کی کثرت سے بھی نوازا جائے گا. بعض اسکالرز اس آیت کی وجہ نماز استسقاء میں سورہ نوح کے پڑھنے کو مستحب سمجھتے ہیں. اور حضرت عمر بھی ایک مرتبہ نماز استسقاء کے لیے منبر پہ چڑھے تو صرف آیات استغفار جن میں یہ آیت تھی پڑھ کر منبر سے اتر آیا اور فرمایا کہ میں نے بارش کو بارش کے ان راستوں سے طلب کیا جو آسمانوں میں ہیں، جن سے بارش زمین پر اترتی ہے. حضرت حسن بصری کے متعلق مروی ہے کہ ان سے آ کر کسی نے قحط سالی کی شکایت کی تو آپ نے استغفار کی تلقین کی. دوسرے شخص نے فکر و فاقہ کی شکایت کی، آپ نے ان کو یہی نسخہ بتایا. ایک اور شخص نے اپنے باغ کے خشک ہونے کا شکوہ کیا تو آپ نے فرمایا استغفار کرو. ایک شخص نے کہا کہ میرے گھر اولاد نہیں ہوتی تو آپ نے کہا اپنے رب سے استغفار کرو. کسی نے جب ان سے یہ کہا کہ سب کو آپ نے استغفاری کی تلقین کیوں کی تو آپ نے فرمایا یہی آیت تلاوت کر کے فرمایا کہ میں نے اپنے پاس سے یہ بات نہیں کی، یہ وہ نسخہ ہے جو ان سب باتوں کے لیے اللہ نے بتایا ہے. اب یہ ہم آیت پڑھتے ہیں اور میرے ساتھ اگر آپ کے سامنے ہے آیت نمبر 12 ہے تو اس کو پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم اس آیت کو وسیلہ بنا کے اللہ تعالیٰ ہم اپنی جائز خواہشات اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں مستجاب الدعا بنا. اللہ ہماری تمام جائز خواہشات پوری کر دے. اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ جانے انجانے گناہ معاف فرما دے. استغفار استغفار. اللہ تعالیٰ جو اولاد مانگتے ہیں ان کو صالحہ اولاد عطا فرما دے. جو اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صالحہ نیک پرہیزگار رکھ. اللہ تعالیٰ جو جس طرح کی کچھ لوگ آتے ہیں جن کے بچے پڑھ نہیں رہے، جو کوئی غصے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے غصوں کو امن اور سلامتی سے بدل دے. اللہ تعالیٰ امتحانوں کا سیزن ہے، اللہ تعالیٰ بچے امتحان دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کر دے. اللہ ہمارے بچوں کو دین دنیا اور آخرت میں کامیابیاں دے دے. اللہ تعالیٰ جو رزق مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو رزق حلال واسع رزق حلال عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ جن کو جو مسئلے جو بندشیں جو پرابلمز ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اللہ تعالیٰ تمام بندشوں کو کھول دے. اللہ تعالیٰ سب کے بڑھ کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت زندگی تندرستی دے. اللہ تعالیٰ ہم کھڑے ہو کے خوشو خضو سے نماز پڑھ سکیں. اللہ تعالیٰ سجدوں کی لذت لے سکیں. اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارا دل کا نور بنا دے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام غموں کا مداوع اس قرآن کو بنا دے. اللہ تعالیٰ اس قرآن کو سمجھنے والا، اس کو پڑھنے والا، عمل کرنے والا اور آگے پھیلانے والا بنا دے. آمین ثم آمین. آیت نمبر 13 تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کی برتری کا عقیدہ نہیں رکھتے حالانکہ اس نے تمہیں طرح طرح سے پیدا کیا. کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے اوپر تلے کس طرح 7 آسمان پیدا کیا اور ان میں چاند کو خوب جگمگاتا بنایا اور سورج کو روشن چراغ بنایا اور تم کو زمین میں ایک خاص اہتمام سے اگایا اور پیدا کیا. پھر تمہیں اسی میں لوٹایا جائے گا، ایک خاص طریقے سے پھر نکالے گا. اور تمہارے لیے زمین کو اللہ نے
फर्श बना दिया ताकि तुम इसकी कुशादा राहों में चलो फिरो। उन्होंने कहा, ए मेरे परवरदिगार, इन लोगों ने तो मेरी नाफरमानी की और ऐसों की फर्माबरदारी की जिनके माल और औलाद ने इनको यकीनन नुकसान ही में बढ़ा दिया। और इन लोगों ने बड़ा सख्त फरेब किया और कहा इन्होंने हरगिज अपने माबूदों को ना छोड़ना और ना वद और सवा और यगूस और यऊक और नसर को छोड़ना। अब बेसिकली यहाँ पे जो बात की जा रही है, ये कौम नूह अलैहिस्सलाम के वो बुत थे जिनकी वो इबादत करते थे, और इनकी इतनी शोहरत हुई कि अरब भी इनकी पूजा पाठ में इन्वॉल्व हो गई। और कहते हैं कि शिर्क का आगाज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में हुआ था पहली दफा। और ये पांचों कौम नूह अलैहिस्सलाम के नेक आदमियों के नाम थे। जब ये मर गए तो शैतान ने इनके अकीदतमंदों को कहा, इनकी तस्वीरें बना के अपने घरों और दुकानों पे रख लो ताकि उन तुम्हें इनकी याद आए और इनकी तस्वर से तुम नेकियां करो। जब ये तस्वीरें बना के रखने वाले फौत हो गए तो शैतान ने इनकी नस्लों से ये कह के शिर्क में इन्वॉल्व कर दिया कि तुम्हारे आबा तो इनकी इबादत करते थे, जिनकी तस्वीरें तुम्हारे घरों में लटक रही हैं। चुनाचे उन्होंने उनकी पूजा करनी शुरू कर दी। आयत नंबर 24। और उन्होंने बहुत से लोगों को गुमराह किया, इलाही तो इन जालिमों की गुमराही और बढ़ा। ये लोग बस अब अपने गुनाहों के डबो दिए गए और जहन्नम में पहुंचा दिए गए। अल्लाह के सिवा अपना कोई मददगार इन्होंने ना पाया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे पालने वाले, रब्बिग़फिरली वले वालिदिया वलिमन दखला बैती मुमिनम वलिल मुमिनीना वल मुमिनात वला तजिदिज़ ज़ालिमीन इल्ला तबारा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे पालने वाले, तू रूए जमीन पे किसी काफिर को रहने सहने वाला ना छोड़, आमीन। अगर तूने छोड़ देगा तो यकीन ये तेरे और बंदों को भी गुमराह कर देंगे। ये फाजिरों और ढीठ काफिरों ही को जहन्नम देंगे। ए मेरे परवरदिगार, तू मुझे और मेरे माँ बाप को जो भी ईमानदार हो के मेरे घर में आए, तमाम मोमिन मर्दों और कुल ईमानदार औरतों को बख्श दे, आमीन। काफिरों को सवाए बर्बादी के और किसी बात में ना बढ़ा। आगे चलते हैं, सूरह जिन आती है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल रूहिया इलैया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दे मुझे वही की गई कि जिनों की एक जमात ने कुरान सुना और कहा हमने अजीब कुरान सुना जो राह रास्त की तरफ रहनुमाई करता है, हम इस पर ईमान ला चुके, अब हम हरगिज किसी को भी अपने रब का शरीक ना बनाएंगे। बहरहाल ये वाकया हम सूरह अहकाफ में हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वादिय ताइफ में अल्लाह का पैगाम देने पहुंचे और वहां के लोगों ने आपके साथ इंतहाई बदतमीजी की, आपके जूते तक खून से भर गए। और जब वहां से आप बड़े आजुर्दा, और जब आप वहां से उस वादी से निकले, पहाड़ों का फरिश्ता तक हाजिर हो गया कि आप मुझे हुक्म दें कि मैं इन लोगों को, इस वादी को दोनों पहाड़ों के दरम्यान में पीस लूं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी कि अल्लाह, मुझे मुझे उम्मीद है कि यहाँ से कुछ लोग हिदायत याफ्ता जरूर निकलेंगे। और कहते हैं कि वहां से जब निकल के आप वादिय नखला में, कहते हैं साहबा कराम को फजर की नमाज पढ़ा रहे थे, तो कुछ जिनों का वहां से गुजर हुआ, उन्होंने आपका कुरान सुना जिससे वो मुतासिर हुए। और यहाँ बताया जा रहा है कि उस वक्त जिनों का कुरान सुनना आपके इल्म में नहीं था, बल्कि वही के जरिए से आपको आगाह किया गया। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अगर इंसानों ने नहीं सुना तो अल्लाह ताला ने, इंसानों ने हदायत नहीं ली तो अल्लाह ताला ने जिनों को भेज दिया जिन्होंने हदायत ली। ना सिर्फ ये कि जिन्होंने एक ही दफा कुरान सुना, ईमान लेकर आए, बल्कि उन्होंने अपने साथ जो और फेलो जिनसे उनको भी इस ईमान की तरफ दावत दी। आयत नंबर 3। और बेशक हमारे रब की बड़ी शान बुलंद है, ना ना उसने किसी को अपनी बीवी बनाया है ना बेटा, और ये कि हमारा बेवकूफ सरदार अल्लाह के बारे में खिलाफ हक बातें कहा करता है। हम तो यही समझते रहे कि नामुमकिन है इंसान और जन्नत अल्लाह पर झूठी बातें लगाएं। बात यह कि चंद इंसान बाद जन्नत से पनाह तलब किया करते थे, जिनसे जन्नत अपनी सरकशी में और बढ़ गए। और इंसानों ने भी तुम जिनों की तरह गुमान कर लिया कि अल्लाह किसी को ना भेजेगा या किसी को दोबारा जिंदा ना करेगा। हमने आसमान को टटोल कर देखा, जिसे सख्त चौकीदारों और सख्त शोलों से पुर पाया।
अच्छा जी, आप जितना जिनों से डरेंगे उतने ही आप पे हावी हो जाते हैं। और जिनों से निपटने का आसान तरीका है कि उनका खौफ अंदर दिल से निकाल दें। और ये समझे कि अल्लाह ताला ने इंसान को जिन पर फजीलत अता दी है। जन्नात की जो अकल है, कहते हैं 10 साल बच्चे जितनी होती है, इंसान के मुकाबले में बहुत ना समझ होता है, तो इसलिए उसे खौफ नहीं खाना चाहिए। जब आप अपने इर्द गिर्द अनयूजुअल चीजें देखें तो घबराने की जरूरत नहीं है। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने कहा है आयतल कुर्सी पढ़ लें, सूरह जिन की तलावत कर सकते हैं, मौज़तीन पढ़ लें, सूरह बकरा लगा दें। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो अल्लाह ताला हमें इनसे महफूज रखे। जमाना जाहिलियत में रवाज था कि जब वो सफर पे होते थे और किसी वादी में कयाम करते थे तो वहां जन्नात से पनाह तलब करते थे, जैसे इलाके के बड़े आदमी और रईस से पनाह तलब की जाती है। इस्लाम ने इसको खत्म किया और सिर्फ एक अल्लाह से पनाह तलब करने की ताकीद की। इंसानों ने भी तुम जिनों की तरह गुमान कर लिया था कि अल्लाह किसी को ना भेजेगा या किसी को दोबारा जिंदा ना करेगा। आयत नंबर 8, हमने आसमान को टटोल के देखा तो इसे सख्त चौकीदारों और सख्त शोलों से पुर पाया। इससे पहले हम बातें सुनने के लिए आसमान में जगह जगह बैठ जाया करते थे, अब जो भी कान लगाता है वो एक शोले को अपनी ताक में पाता है। ये बात शहाब साकिब के बहुत दफा डिस्कस कर चुके हैं। हम इन्हें जानते हैं कि जमीन वालों के साथ किसी बुराई का इरादा किया गया, ये इनके रब का इरादा इनके साथ भलाई का है। और ये कि बेशक तो हम बात तो हम में नेकोकार हैं और बात इसके बरक्स भी है। हम मुख्तलिफ तरीकों से बटे हुए हैं और हमने समझ लिया हम अल्लाह ताला को जमीन में हरगिज आजिज नहीं कर सकते और ना हम भाग कर इसे हरा सकते हैं। हम तो हदायत की बात सुनते ही इस पर ईमान ला चुके, और जो भी अपने रब पर ईमान लाएगा इसे ना किसी नुकसान का अंदेशा है न जुल्म सितम का। हाँ, हम में बात तो मुसलमान है और बात बेइंसाफ। बस जो फरमा बरदार हो गए उन्होंने राह रास्त का कसद किया, और जो जालिम है वो जहन्नम का ईंधन बन गए। और ए नबी ये भी कह दो अगर लोग राह रास्त पे सीधे रहते तो यकीनन हम इन्हें बहुत पाकर पानी पिलाते ताकि हम इसमें इन्हें आजमा लें। इस आयत का नुज़ूल उस वक्त हुआ जब कफारे कुरैश पे कहत साली मुसल्लत कर दी गई थी, ताकि हम इसमें से इन्हें आजमा लें। जो शख्स अपने परवरदिगार के जिक्र से मुंह फेर लेगा अल्लाह ताला इसे सख्त अजाब में मुब्तला कर देगा। और ये कि मस्जिदें सिर्फ अल्लाह ही की हैं, बस अल्लाह ताला के साथ किसी और को ना पुकारो। और जब अल्लाह का बंदा इसकी इबादत के लिए खड़ा हो तो करीब था कि वो भीड़ की भीड़ बनकर इस पे पल पड़े। आप कह दीजिए मैं तो सिर्फ अपने रब ही को पुकारता हूँ और इसके साथ किसी को शरीक नहीं करता। कह दीजिए कि मुझे तुम्हारे किसी नफा नुकसान का अख्तियार नहीं। कह दीजिए कि मुझे हरगिज कोई अल्लाह से बचा नहीं सकता और मैं हरगिज इसके सिवा कोई जाए पनाह भी पा नहीं सकता। अलबत्ता मेरा काम अल्लाह की बात और इसके पैगामात लोगों को पहुंचा देना है। अब जो भी अल्लाह और उसके रसूल की ना मानेगा इसके लिए जहन्नम की आग है जिसमें ऐसे लोग हमेशा रहेंगे। इनकी आंख ना खुलेगी यहाँ तक इसे देख लेंगे जिसका इनको वादा दिया जाता है। पस करीब जान लेंगे कि किसका मददगार कमजोर और किसकी जमात कम है। कह दीजिए मुझे मालूम नहीं कि जिसका वादा तुमसे किया जाता है वो करीब है या मेरा रब उसके लिए दूर की मुद्दत मुकर्रर करेगा। वो गैब का जानने वाला है, अपने गैब पे किसी को मुतल्ला नहीं करता सिवाय इस पैगंबर के जिसे वो पसंद कर ले, लेकिन इसके भी आगे और पीछे पहरेदार मुकर्रर कर देता है ताकि इनके अपने रब के पैगाम पहुंचा देने का इल्म हो जाए। अल्लाह ताला इनके आस पास की तमाम चीजों का अहाता कर रखा है और हर चीज की गिनती शुमार कर रखा है। या अय्युहल मुजम्मिल, ए कपड़े में लपेटने वाले, रात के वक्त नमाज में खड़े हो जाओ, मगर आधी रात या इससे भी कुछ कम कर ले या इस पर बढ़ा दे। कुरान को ठहर ठहर के साफ पढ़ा कर, ये पढ़ा कर, यकीनन हम तुझ पर बहुत भारी बात अनकरीब नाजल करेंगे। बेशक रात का उठना दिल जमी के लिए इंतहाई मुनासिब है और बात को बहुत दुरुस्त कर देता है। अब आप ये देखें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है, प्यारे और लतीफ अंदाज से पुकारा गया है। और आप देखिए कि कंबल आराम से रात को सोना, यानी कि यहाँ पे अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं कि रात में कम सो, ज्यादा नमाज पढ़ो, या रात का कम हिस्सा इबादत के लिए सिर्फ रखो, या फिर आधे से भी कम कर लो। ठीक है जी। तो यहाँ पे आयत नंबर 6, बेशक रात का उठना दिल जमी के लिए इंतहाई मुनासिब है और बात को बहुत दुरुस्त कर देता है। यकीनन तुझे दिन में बहुत शुगल रहता है। अब ये शुगल देख लें कि क्या शुगल रहता है। तो अपने रब के नाम का जिक्र किया कर और तमाम खलाइक से कट कर इसकी तरफ मुतवज्जा हो जा। मशरिक और मगरिब का परवरदिगार जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, तो इसी को अपना कारसाज बना ले और जो कुछ वो कहे तू सहता सहता रहे और वफादारी के साथ इनसे अलग थलग रहे।
مجھے اور ان چٹلانے والے آسودہ حال لوگوں کو چھوڑ دے اور انہیں ذرا سی مہلت دے۔ یقیناً ہمارے ہاں سخت بیڑی ہیں، سلگتی ہوئی جہنم اور حلق میں اٹکنے والا کھانا اور درد دینے والا عذاب ہے، جس دن زمین اور پہاڑ تھر تھر آ جائیں گے اور پہاڑ مسل بھربری ریت کے ٹیلوں کے ہو جائے گی۔ آیت نمبر 15۔ بے شک ہم نے تمہاری طرف بھی بے شک ہم نے تمہاری طرف بھی تم پر گواہی دینے والا رسول بھیج دیا، جسے ہم نے فرعون کے پاس رسول بھیجا تھا۔ فرعون نے اس رسول کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے سخت وبال کی پکڑ میں پکڑ لیا۔ تم اگر کافر رہے تو اس دن کیسے پناہ پاؤ گے جو دن بچوں کو بوڑھا کر دے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آدم کو کہیں گے کہ اپنی اولاد میں سے جہنم کے لیے نکال لے۔ حضرت آدم فرمائیں گے یا اللہ کس طرح؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہر 1000 میں سے 999۔ اس وقت حمل والی عورتوں کا حمل گر جائے گا اور بچے بوڑھے ہو جائیں گے۔ آیت نمبر 18۔ جس دن آسمان پھٹ جائے گا، اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہو کر ہی رہنے والا ہے، بے شک یہ نصیحت ہے، بس جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ اختیار کرے۔ تیرا رب بخوبی جانتا ہے کہ تو اور تیرے ساتھ کے لوگوں کی ایک جماعت قریب 2/3 رات کے اور آدھی رات کے اور 1/3 رات کے تہجد پڑھتے ہیں، اور رات دن کا پورا اندازہ اللہ تعالیٰ ہی کو ہے، وہ خوب جانتا ہے کہ تم اوقات کا ٹھیک شمار نہیں کر سکو گے، بس اس نے تم پہ مہربانی کی، لہٰذا پڑھو قرآن میں سے جو آسان ہو۔ وہ جانتا ہے کہ تم میں سے بعض بیمار بھی ہوں گے، بعض دوسرے زمین میں چل پھر کر اللہ تعالیٰ کا فضل یعنی روزی بھی تلاش کریں گے، اور کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد بھی کریں گے۔ سو تم بآسانی جتنا قرآن پڑھ سکتے ہو پڑھو، اور نماز کی پابندی رکھو، زکوٰۃ دیتے رہا کرو، اللہ تعالیٰ کو اچھا قرض دو، اور جو نیکی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ تعالیٰ کے ہاں بہتر سے بہتر اور ثواب میں زیادہ ثواب پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہو، یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ اب یہاں پہ وہی بات کی جا رہی ہے کہ جو آپ نے فرمایا کہ جو تم نے آگے بھیجا وہی تم نے مال جمع کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کون ایسا ہے جس کو اپنا مال اپنے وارث کے مال سے پسند ہے؟ تو لوگوں نے کہا ہمیں اپنا مال پسند ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ جو تم نے آگے بھیجا وہی تم نے مال جمع کیا ہے، جو جوڑا ہے وہ تو وارثوں کا مال ہے۔ اور یہاں پہ قرآن کے 5 حق ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ان کو ادا کرنے کی، اور ہر صورت کے اس اختتام پہ استغفار کا حکم ہے، ان اللہ غفور الرحیم، استغفار استغفار استغفار۔ آپ پڑھتے ہیں سورہ مدثر۔ بہرحال وہ بحث کی وجہ سے میں سورہ مزمل کا وہ حق نہیں ادا کر سکی جو اس کا تھا۔ سورہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا المدثر، اے کپڑا اوڑھنے والے، قم فانذر، اٹھو ڈراؤ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کپڑا لپیٹے پڑے ہو، اٹھو اور ہدایت کرو۔ آیت نمبر یہ جو شروع کی ہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کے بعد کچھ عرصے وحی کا سلسلہ بند رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کا سلسلہ بند رہنے کے زمانے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک روز میں راستے سے گزر رہا تھا، یکایک میں نے آسمان سے ایک آواز سنی، سر اٹھایا تو دیکھا کہ وہی فرشتہ جو غار ہرا میں میرے پاس آیا تھا آسمان اور زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ میں یہ دیکھ کے سخت دہشت زدہ ہو گیا، اور گھر پہنچ کے میں نے کہا مجھے اڑاؤ مجھے اڑاؤ، چنانچہ گھر والوں نے مجھ پہ لحاف یا کمبل اڑا دیا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے وہی نازل کی کہ میرے پیارے نبی تم اوڑھ لپیٹ کر لیٹ کہاں گئے ہو؟ تم پر تو ایک عظیم کام ڈالا گیا ہے، اٹھو پورے عزم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے بے خبر بندوں کو خبردار کرو کہ تم اپنے ایک عمل کے لیے اپنے رب کے سامنے ایک ایک عمل کے لیے جواب دہ ہو۔ اور یہاں پہ جو ہے نا اے کپڑا اوڑھنے والے کھڑا ہو جا اور آگاہ کر دے، اور اپنے رب ہی کی بڑائیاں بیان کر، اپنے کپڑوں کو پاک رکھا کر اور ناپاکی چھوڑ دے۔ یعنی اپنے کپڑے نجاست سے پاک رکھو، جسم اور لباس کی پاکیزگی اور روح کی پاکیزگی لازم و ملزوم ہے۔ اپنا لباس صاف ستھرا رکھو، اپنا دامن پاک رکھو، اپنے معاملات کو پاک رکھو، اپنا
اخلاق پاک رکھو، گندگی سے دور رہو، عقائد کی گندگی، خیالات کی گندگی، اخلاق کی گندگی، اعمال کی گندگی، جسم اور لباس کی گندگی، رہن سہن کی گندگی، ہر قسم کی گندگی سے دور رہو۔ اور احسان کر کے زیادہ لینے کی خواہش نہ کر، اور اپنے رب کی راہ میں صبر کر، پس جب کہ سور میں پھونک ماری جائے گی تو وہ دن بڑا سخت ہوگا، کافروں پہ آسان نہ ہوگا۔ مجھے اور اسے چھوڑ دے جسے جسے میں نے اکیلے پیدا کیا۔ یہ کہتے ہیں کہ ولید بن مغیرہ کی طرف اشارہ ہے۔ یہ کلمہ وعید ہے کہ جسے میں نے ماں کے پیٹ میں اکیلا پیدا کیا، اس کے پاس مال تھا نہ اولاد تھا، اور مجھے اکیلا چھوڑ دے، یعنی کہ میں خود ہی سے نپٹ لوں گا۔ یہ کہتے ہیں کہ ولید بن مغیرہ کی طرف اشارہ تھا، یہ تو کفر اور طغیان میں بہت بڑا ہو گیا، بڑھ گیا تھا۔ آیت نمبر نیکسٹ ہے 12، اور اسے بہت سا مال دے رکھا تھا اور حاضر باش فرزند بھی، اور میں نے اسے بہت کشادگی دے رکھی تھی، پھر بھی اس کی چاہت ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں، نہیں وہ ہماری آیتوں کا مخالف ہے، ان قریب میں اسے ایک سخت چڑھائی چڑھاؤں گا۔ اس نے غور کر کے تجویز کی، اسے ہلاکت ہو کیسی تجویز سوچی، پھر غارت ہو کس طرح اندازہ کیا، اس نے پھر دیکھا، پھر تیوری چڑھائی اور منہ بنایا اور پیچھے ہٹ گیا اور غرور کیا۔ کہتے ہیں کہ ولید بن مغیرہ کے 7 بیٹے تھے، بات کے نزدیک 12 تھے یا 13 تھے، ان میں سے 3 مسلمان ہو گئے تھے۔ اور کہنے لگا یہ تو صرف جادو ہے جو نقل کیا جاتا ہے، سوائے انسانی کلام کے کچھ بھی نہیں، میں عنقریب اسے دوزخ میں ڈالوں گا، تجھے کیا خبر دوزخ کیا ہے چیز ہے، نہ وہ باقی رکھتی ہے نہ چھوڑتی ہے، کھال کو جھلسا دیتی ہے، اس میں 19 فرشتے مقرر ہیں، ہم نے دوزخ کے دروغے صرف فرشتے رکھے ہیں، ہم نے صرف ان کی تعداد صرف کافروں کی آزمائش کے لیے مقرر کی ہے تاکہ اہل کتاب یقین کر لیں اور ایماندار ایمان میں بڑھ جائیں، اور اہل کتاب اور مسلمان شک نہ کریں، اور جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ اور کافر کہیں گے کہ اس بیان سے اللہ تعالیٰ کی کیا مراد ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، تیرے رب کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، یہ تو کل بنی آدم کے لیے سراسر پند و نصیحت ہے۔ اب یہ جب اللہ تعالیٰ نے جہنم کے دروغوں کا ذکر کیا نا، تو ابو جہل نے جماعت قریش کو خطاب کرتے ہوئے کہا کیا تم میں سے ہر 10 آدمیوں کا گروپ ایک ایک فرشتے کے لیے کافی نہیں ہوگا؟ اور بات کہتے ہیں کہ کلدو نامی ایک شخص تھا جسے اپنی طاقت پہ بڑا گھمنڈ تھا، اس نے کہا کہ تم صرف 2 فرشتے سنبھالے نا، 17 کو تو میں اکیلا ہی کافی ہوں۔ اور کہتے ہیں اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کشتی ریسلنگ کا کئی دفعہ چیلنج دیا اور ہر مرتبہ شکست کھائی، مگر ایمان نہیں لا رہا۔ اور کہتے ہیں کہ یہ جو تعداد ہے یہ ان کی مذاق نہیں ہے، یہ آزمائش کا سبب بن جائے گی۔ آیت نمبر 32، سچ کہتا ہے کہ قسم ہے چاند کی اور رات کی جب وہ پیچھے ہٹے اور صبح کی جب کہ وہ روشن ہو جائے، یقیناً وہ جہنم بڑی چیزوں میں سے ایک ہے، بنی آدم کو ڈرانے والی، یعنی اسے جو تم میں سے آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے ہٹنا چاہے، ہر شخص اپنے امال کے بدلے میں گروی ہے۔ یہ جو میں نے گروی کا آپ کو کنسپٹ بتایا، رہن گروی رکھنے کو کہتے ہیں، ہر شخص اپنے عمل کا گروی ہے، وہ عمل اسے عذاب سے چھڑا لے گا اگر نیک ہوگا، یا اسے ہلاک کر دے گا اگر برا ہوگا۔ مگر دائیں ہاتھ والے کہ وہ بہشتوں میں بیٹھے ہوئے سوال کرتے ہوں گے اور گنہگاروں سے تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا؟ ابھی سوال کیا جا رہا ہے، وہ کیا کہیں گے؟ جواب سن لے، وہ جواب دیں گے ہم نمازی نہ تھے۔ اب آپ دیکھ لیں، نماز حقوق اللہ میں سے، اور حقوق اللہ میں سے نماز، اور حقوق العباد میں سے مساکین کو کھلانا کتنا بڑا گناہ ہے، نہ کھلانا۔ وہ جواب دیں گے ہم نمازی نہ تھے، نہ مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے، ہم بحث کرنے والے انکاریوں کا ساتھ دے کے بحث و مباحثہ میں مشغول رہتے تھے اور روزے جزا کو جھٹلاتے تھے۔ اب یہ ہے، یہ ان کے کرتوت بتائے جا رہے ہیں کہ جو منکرین تھے، جن کو دوزخ میں ڈالا گیا، یہاں پہ قرآن میں مینشن بتایا جا رہا ہے وہ کیوں ڈالا گیا؟ نمازی نہیں تھے، کھانا نہیں کھلاتے تھے، بحث و مباحثہ کرتے تھے، آخرت کو جھٹلاتے تھے۔ آیت نمبر 47، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی، بس انہیں سفارش نفع نہ دے گی، انہیں کیا ہو گیا کہ نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں، گویا کہ بتکے ہوئے گدھے ہیں جو شیر سے بھاگے ہوں، بلکہ ان میں سے ہر شخص آتا ہے کہ اسے کھلی ہوئی کتابیں دی جائے، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ قیامت سے بے خوف ہیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ قرآن ایک نصیحت ہے، اب جو چاہے اسے یاد کر لے، اور جب بھی یاد کریں گے جب اللہ تعالیٰ چاہے، یہ اور وہ اسی لائق ہے، اس سے ڈریں، اور اس لائق بھی کہ وہ بخشے۔ سورہ قیامہ۔
आखिरी जितनी भी जो सूरतें हैं, कौन किससे सवाल करेगा क्यामत के दिन? कहते हैं नमाज खुद बोलेगी, इसने मुझे पटका था, इसने मुझे सुकून से नहीं पढ़ा था। घरों में मुलाजिम भी आपके मस्कीन होते हैं। तो यहाँ पे ये ऐसे सवाल जवाब होंगे। अल्लाह ताला हमारे इन तमाम सवालों में अल्लामा हासिबनी हिसाबन यसीरा। सूरह क़यामा, पहली आयत के लफ्ज में क़यामा इसका नाम करार दिया गया। ये सिर्फ नाम ही नहीं बल्कि इस सूरत का उन्वान भी है, क्योंकि इसमें क़यामत का जिक्र है और इसका ज़माने नज़ूल मक्का का इब्तिदाई दौर है। अब आप ये देखें कि इसी को गौर से आप पढ़ते जाएं और इसमें क़यामत की डिस्क्रिप्शन बयान की गई है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला उक़सिमु बियौमिल क़यामा, मैं कसम खाता हूं क़यामत के दिन की। कलाम का आगाज ला से हुआ, नहीं से हुआ। इसका मतलब है कि कफारे मक्का किसी बात की नफी कर रहे थे, और वो बात क्या थी? वो बात ये थी, वो क़यामत और आखिरत की जिंदगी का इनकार कर रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे। तो अल्लाह ताला ने क़यामत की कसम खा के फरमाया कि क़यामत जरूर आएगी। फिर आयत नंबर 4 के ऑनवर्ड कुरान ने नफ्से इंसानी की 3 हालतों का जिक्र किया है। एक नफ्से अमारा, जो बुराई पे उकसाती है। दूसरी नफ्से लवामा, जो बुरे काम या बुरी नीयत पे मलामत करता है, और इसी को जमीर भी कहते हैं। और तीसरी, जो नेकी करने और सीधे रास्ते पर चलने में खुशी महसूस करती है, उसको कहते हैं नफ्से मुतमइन्ना। अल्लाह ताला हम सबको नफ्से मुतमइन्ना अता फरमाए। और यहाँ नफ्से लवामा की कसम खाने का मतलब है कि इंसान का ये नफ्स जो अच्छे और बुरे में फर्क करता है, बुराई पे मलामत करता है, इस बात का तकाजा है कि नेकी का भला बदला हो और बुराई का बुरा बदला। लिहाजा ये खुद गवाही देता है कि इंसान को अपने अच्छे या बुरे अमाल का बदला मिलना चाहिए, इसलिए कि ये नागुरीज है। इस जिंदगी के बाद एक और जिंदगी है जहां अमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। मैं और कसम खाता हूँ उस नफ्स की जो मलामत करने वाला हो। क्या इंसान ये ख्याल करता है हम इसकी हड्डियां जमा करेंगे ही नहीं? हड्डियां, हाँ करेंगे, हम तो कादर है इसकी पूर पूर तक दुरुस्त कर देंगे। अल्लाह ताला कह रहे पोर पोर, ये जो आपके फिंगरप्रिंट्स होते हैं, आप देखते हैं दुनिया में जितने भी इंसान हैं सबके फिंगरप्रिंट्स फर्क है। आपके अपने बहन भाइयों सबके फिंगर, अल्लाह ताला कहती हैं कि मैं हड्डियां का जमा करूंगा, मैं इनके फिंगरप्रिंट्स, ये जो ये जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं हाथों और पैरों के इन अतराफ किनारों को कहते हैं, जो जोड़ों, नाखून, लतीफ रगों और बारीक हड्डियों पे मुश्तमिल होते हैं। और जब ये बारीक और लतीफ चीजों को हम बिल्कुल सही से जोड़ देंगे तो अल्लाह ताला कहते हैं बड़े बड़े हिस्सों को जोड़ना क्या मुश्किल है। बल्कि इंसान तो चाहता है कि आगे आगे नाफरमानियां करता जाए, पूछता है कि क्यामत का दिन कब आएगा, बस जिस वक्त कि निकाह पत्थर आ जाए और चांद बेनूर हो जाए और सारू सूरज और चांद जमा कर दिए जाए। इस दिन इंसान कहेगा आज भागने की जगह कहाँ है? नहीं नहीं, कोई पनाहगाह नहीं, आज तो तेरे परवरदिगार की तरफ से ही करारगार है। आज इंसान को उसके आगे भेजे हुए और पीछे छोड़े हुए से आगाह किया जाएगा। ये जो बात की जा रही है ना, आगे भेजे, ये हमने सूरह यासीन में बहुत डिटेल से किया था। आगे भेजे कदमों, जो आपने फुटप्रिंट्स जिस पे आप चले और जो पीछे छोड़ गए, जो आपको मरने के बाद जिन चीजों का आपको फायदा पहुंचेगा। आयत नंबर 14, बल्कि इंसान खुद अपने ऊपर दलील है, अगरचे कितने ही बहाने पेश करे। ए नबी, आप कुरान को जल्दी याद करने के लिए अपनी जबान को हरकत ना दें। इसका जमा करना और आपकी जबान से पढ़ना हमारा जिम्मे है, और हम जब इसे पढ़ लें तो आप इसके पढ़ने की पैरवी करें। फिर इसका वाज़ा कर देना हमारे जिम्मे है। नहीं नहीं, तुम जल्दी मिलने वाली दुनिया की मोहब्बत रखते हो, आखिरत को छोड़ छोड़ बैठे हो। एक्चुअली जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो वही लेके आते थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ जल्दी जल्दी पढ़ते थे ताकि कोई लफ्ज भूल ना जाए। तो अल्लाह ने आपको फरिश्ते के साथ इस तरह पढ़ने से मना फरमाया, यानी कि आपके सीने में कुरान को जमा करना, इसको जारी करना अल्लाह की जिम्मेदारी है। इस रोज बहुत से चेहरे तरोताजा बारौनक होंगे, अपने रब की तरफ देखते होंगे, और कितने चेहरे उस दिन बद रौनक होंगे, उदास होंगे। समझते होंगे कि इनके साथ कमर तोड़ देने वाला मामला किया जाएगा। नहीं नहीं, जब रूह हंसली तक पहुंचेगी और कहा जाएगा कोई झाड़ फूंक करने वाला है, और जाना उसने कि ये वक्त जुदाई है, और पंडली से पंडली लिपट जाएगी, आज तेरा परवरदिगार की तरफ चलना है। इसने ना तो तस्दीक की, ना नमाज अदा की, बल्कि झुटलाया और रूह गर्दानी की। यानी कि इस इंसान ने रसूल और कुरान की तस्दीक की और ना नमाज पढ़ी या ना अल्लाह की इबादत की।
फिर अपने घर वालों के पास इतराता हुआ गया, अफसोस है तुझ पे, हसरत है तुझ पे, वाय है और खराबी है तेरे लिए। क्या इंसान ये समझता है कि इसे बेकार छोड़ दिया जाएगा? क्या वो एक गाढ़े पानी का कतरा ना था जो टपकाया गया था, फिर वो लहू का लौथड़ा हो गया, फिर अल्लाह ने इसे पैदा किया, दुरुस्त बना दिया, फिर इसे जोड़े यानी नरो मादा बनाए? क्या अल्लाह ताला इस अमर पे कादिर है कि मुर्दे को जिंदा कर दे? अल्लाह ताला बार बार कहते हैं अपनी औकात देखो कहाँ से पैदा किए गए थे। जब अल्लाह ताला के लिए पहली दफा पैदा करना मुश्किल नहीं था, तो दूसरी दफा पैदा करना तो अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल है ही नहीं। सूरह दहर। इस सूरत का मौजू जो है इंसान को दुनिया और उसकी हैसियत से आगाह करता है, और ये बताता है कि अगर अपनी हैसियत को ठीक ठाक समझ के शुक्र का रवैया अख्तियार किया तो इसका अंजाम कैसा होगा, अगर कुफर की राह पे चला तो इसका अंजाम कैसा होगा। इस सूरत में इंसान को याद दिलाया गया है कि वो एक वक्त था, वो कुछ नहीं था, फिर अल्लाह ताला ने ऐसे तरीके से उसका वजूद बख्शा कि इसकी माँ तक को खबर नहीं थी, फिर इसे खबरदार किया गया कि तुझे दुनिया में इसलिए पैदा किया गया कि तेरा इम्तिहान लिया जाए। तुझे कान दिए, आंखें दिए, ये इम्तिहान के पर्चे हैं, ये जो हमारे हदायत के दरवाजे हैं। तुझे होश और हवास दिए, तुझे दोनों रास्ते खोल के बताए, इम्तिहान के लिए वक्त भी दिया, ये जो आपका लाइफ स्पैन है। फिर भी अब तू शुक्रगुजार बनता है या कुफर करता है? ये तो ये तुमने रास्ता अख्तियार करना है। बहरहाल अब ये पढ़ते जाते हैं। इस सूरत की भी सूरह कलम की तरह दो नाम है, यानी कि दहर और अल इंसान, और दोनों पहली आयत से माखूज हैं। ये मदीने में नाजिल हुई और बाद में इसे मक्की भी करार दिया। इस सूरत में इंसान की इस हकीकत और मकसद जिंदगी से आगाह किया गया है और इसके अंजाम के बारे में बताया गया है। आप देखें कि सूरह मुल्क भी इंसान के मकसद से शुरू हुई, और ये 29वें पारे का अख्ताम भी इसी याद दहानी पे हुआ कि इंसान अपना मकसद ना भूल जाए। आयत नंबर 1 से 4 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इंसान को मखलूत नतफे से वजूद में लाए। इंसान को दुनिया में पैदा करने का मकसद ये है, हम इसका इम्तिहान लेना चाहते हैं। इसके लिए हमने इसे होश और हवास वाला बनाया। इसके अंदर अल्लाह ताला ने रसूल भेजने का एहतमाम किया, किताबें नाजिल की, नेकी और बदी की हिस्स इसके अंदर रखी, इसको इम्तिहान देने की मोहलत उम्र दी, इसके हाथ में इम्तिहान के लिए पर्चे दिए। पर्चे क्या है? आपकी कुव्वतें, सलाहियतें, आपके ताल्लुकात, आपकी ब्लेसिंग्स, ये सब इम्तिहान के पर्चे हैं जो इंसान को दिए गए, जिसमें आपकी आंख, कान, दिल सब आ जाता है। और अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक इन पर्चों को अगर हल करेगा तो कामयाब होगा, अगर अपनी मनमानी की तो नाकामी हो जाएगी, और फिर मनमानी करने वालों की सख्त वईद है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे के दिन फजर की नमाज में जो थे सूरह सजदा और सूरह दहार भी पढ़ा करते थे। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल आता अलल इंसानी, कभी गुजरा है इंसान पर एक वक्त जमाने में जबकि ये कोई काबिल जिक्र चीज ना था। बेशक हमने इंसान को मिले जुले नutफे से इम्तिहान के लिए पैदा किया, और इसको सुनता देखता बनाया, हमने इसे राह दिखाई, अब हाँ वो शुक्रगुजार बने, हाँ ना शुक्रा। अल्लाह हम सब आपके शुक्रगुजार बनते हैं। यकीनन हमने काफरों के लिए जंजीरें और तोक और शोलों वाली आग तैयार कर रखी है। बेशक नेक लोग वो जाम पियेंगे जिसकी आमेजिश काफूर की है, जो एक चश्मा है जिससे अल्लाह ताला के बंदे पानी पियेंगे। इसकी नहरें निकाली जाएंगी जिधर चाहें। जो नजर पूरी करते हैं इस दिन से डरते हैं जिसकी बुराई चारों तरफ फैल फैल जाने वाली है। कहते हैं हर शख्स अपने नफ्स की खरीदो फरोख्त करता है, बस इसे हलाक कर देता है या इसे आजाद करा देता है, यानी कि अपने अमल और कसब के जरिए से हलाक या आजाद कराता है। अगर शर कमाएगा तो अपना नफ्स को हलाक करेगा, और खैर कमाएगा तो नफ्स को आजाद करा लेगा। हम अपना नफ्स अल्लाह के पास रहन रखे हुए हैं। और फिर अब आ रही है कि यहाँ पे नजर,
کہتے ہیں کہ جس شخص نے نظر مانی کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے گا تو وہ اطاعت کرے گا، اور جس نے اللہ کی نافرمانی کی نظر مانی تو اس نے اللہ کی نافرمانی نہ کرے، یعنی کہ اسے پورا نہ کرے۔ اور بہرحال اگر آپ نے کوئی نظر مانی ہوتی ہے تو اس میں آتا ہے کہ آپ کو نظر وہ پوری کرنی چاہیے۔ اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی برائی شرط اور پھیل جانے والی ہے۔ آیت نمبر 8، اللہ تعالیٰ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں، اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکین، یتیم، قیدیوں کو۔ ہم تو تمہیں صرف اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے کھلاتے ہیں، نہ تو تم سے بدلہ چاہتے ہیں نہ شکر گزاری، بے شک ہم اپنے پروردگار سے اس دن کا خوف۔ آیت نمبر 8، اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکین، یتیم اور قیدیوں کو۔ ہم تو تمہیں صرف اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے کھلاتے ہیں، نہ تم سے بدلہ چاہتے ہیں نہ شکر گزاری، بے شک ہم اپنے پروردگار سے اس دن کا خوف کرتے ہیں جو داسی اور سختی والا ہوگا۔ پس انہیں اللہ تعالیٰ نے اس دن کی برائی سے بچا لیا، انہیں تازگی اور خوشی پہنچائی، اور انہیں ان کے صبر کے بدلے جنت اور ریشمی لباس عطا فرمائے۔ یہ وہاں تختوں پہ تکیے لگائے ہوئے بیٹھیں گے، نہ وہاں آفتاب کی گرمی دیکھیں گے نہ جاڑے کی سختی، ان جنتوں کے سائے ان پہ جھکے ہوئے ہوں گے، ان کے میوے اور گچھے نیچے لٹکائے ہوئے ہوں گے۔ اب یہاں پہ ہمارے جو ہے نا امتحان، سورہ دہر جو ہے، ہمارے امتحان کے 3 حصے ہیں۔ نمبر 1، آپ کی ذاتی زندگی کو دیکھا جائے گا، آپ کے ذاتی ایکشنز کو دیکھا جائے گا۔ دوسرا، آپ کے معاملات دیکھے جائیں گے۔ پھر آپ کی گفتگو پر، آپ کی سوچ دیکھی جائے گی، پھر آپ کی گفتگو پرکھی جائے گی۔ یہ ہمارا امتحان ہوگا، اور پھر اس امتحان کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالیٰ اگر جنت ملے گی تو یہ یہاں پہ پھر جنت کا بیان ہے کہ اس دن نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ سختی ہوگی، اور پھر ہر چیز اللہ تعالیٰ اویلیبل کریں گے، جو چیز آپ چاہیں گے۔ اور پھر یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ جو خاص بتائے گی آیت نمبر 8 میں، کہ جو اللہ کی رضا کے لیے ضرورت مندوں کو کھانا کھلاتا ہے، اور قیدی اگر غیر مسلم ہو تب بھی ان کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید ہے، جیسے جنگ بدر کے کافر قیدیوں کی بابت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ ان کی تکریم کرو، چنانچہ صحابہ کرام پہلے ان کو کھانا کھلاتے، بعد میں خود کھاتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نصیحت بھی یہ تھی کہ نماز اور اپنے غلاموں کا خیال رکھنا۔ آیت نمبر 15، اور ان پہ چاندی کے برتنوں اور ان جاموں کو دور کرایا جائے گا جو شیشے کے ہوں گے، شیشے کی چاندی کے جن کو ساقی نے اندازے سے ناپ رکھا ہوگا، انہیں وہاں وہ جام پلائے جائیں گے جن کی آمیزش زنجبیل کی ہوگی، جنت کی ایک نہر سے جس کا نام سلسبیل ہے۔ آپ دیکھتے ہیں اگر آپ کا حج اور عمرے کا اتفاق ہو تو وہاں پہ ہمیں ایک بڑا اچھا قہوہ دیا جاتا ہے ادرک کا، تو یہاں پہ زنجبیل، سونڈ، خشک ادرک کو کہتے ہیں، یہ گرم ہوتی ہے اور اس کی آمیزش سے ایک خوشگوار تلخی پیدا ہوتی ہے، اور عربوں کی یہ مرغوب چیز ہے، چنانچہ ان کا قہوے میں بھی زنجبیل شامل ہوتی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جنت میں ایک وہ شراب ہوگی جو ٹھنڈی ہوگی جس میں کافور کی آمیزش ہوگی، دوسری شراب گرم ہوگی جس میں زنجبیل کی ملاوٹ ہوگی، یعنی کہ اس شراب زنجبیل کی طرح یعنی کہ سلسبیل کی بھی ایک نہر ہوگی، اور انہیں وہاں وہ جام پلائے جائیں گے جن کی آمیزش زنجبیل کی ہوگی، اور جنت کی ایک نہر ہے جس کا نام سلسبیل ہے، اور ان کے ارد گرد گھومتے پھرتے ہوں گے وہ کمسن بچے جو ہمیشہ رہنے والے ہیں، جب تو انہیں دیکھے تو سمجھے کہ وہ بکھرے ہوئے سچے موتی ہے، تو وہاں جہاں کہیں بھی نظر ڈالے گا سراسر نعمتوں اور عظیم و شان سلطنت ہی دیکھے گا۔ ان کے جسموں پہ سبز باریک اور موٹے ریشمی کپڑے ہوں گے، انہیں چاندی کے کنگنوں کا زیور پہنایا جائے گا، انہیں ان کا رب پاک صاف شراب پلائے گا، اور کہا جائے گا کہ یہ ہے تمہارے اعمال کا بدلہ، تمہاری کوشش کی قدر کی گئی، بے شک ہم نے تجھ پہ بتدریج قرآن نازل کیا ہے، بس تو اپنے رب کے حکم پہ قائم رہے اور ان میں سے کسی گنہگار یا ناشکرے کا کہنا نہ مان۔ اور بات کہتے ہیں اسے مراد ولید بن مغیرہ ہے، جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ اس کام سے باز آ جا، ہم تجھے
तेरे कहने के मुताबिक दौलत मुहैया करेंगे, अरब की जिस औरत से तू शादी करना चाहेगा हम तेरी शादी करा देंगे। आयत नंबर 25, और अपने रब के नाम का सुबह और शाम जिक्र किया करो, और रात के वक्त इनके सामने सजदे करो, बहुत रात तक इसकी तस्बीह किया करो। बेशक ये लोग जल्दी जल्दी मिलने वाली दुनिया को चाहते हैं और अपने पीछे एक बड़े भारी दिन को छोड़े देते हैं। हमने इन्हें पैदा किया, हमने ही इनके बंधन मजबूत किए, हम जब चाहें इनके अवज इन जैसों औरों को बदल लाएंगे। यकीनन ये तो एक नसीहत है, बस जो चाहे अपने रब की राह ले ले। और तुम ना चाहोगे मगर ये कि अल्लाह ताला ही चाहे। बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला बाहिकमत है, जिसे चाहे अपनी रहमत में दाखिल करे, और जालिमों के लिए उसने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मुरसलात, वल मुरसलाती उर्फन, दिल खुश कन चलती हवाओं की कसम, फिर जोर से झोंका देने वालियों की कसम, फिर अबर को उभार के परागंदा करने वालियों की कसम, फिर हक को बातिल को जुदा जुदा कर देने वाली और वही लाने वाले फरिश्तों की कसम, जो इल्जाम उतारे या आगाह कर देने के लिए होती हैं, और जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है वो यकीनन होने वाली है। ये सूरह मक्की है। और इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम मिना के गार में थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सूरह मुरसलात का नज़ूल हुआ और आप इसकी तलावत फरमा रहे थे, और मैं इसे आपसे हासिल कर रहा था कि अचानक एक सांप आ गया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे मार दो, लेकिन वो तेजी से गायब हो गया। आपने फरमाया तुम इसके शर से और वो तुम्हारे शर से बच गया। और बात जगह यह है कि आपने मगरिब की नमाज में भी ये सूरत पढ़ी है। और मुरसलात से जो है ना उर्फन, ये इसका मुराद है कि फरिश्ते या अंबिया मुराद लिए गए हैं। इससे मुराद है कि वही इलाही या अहकाम शरीयत हैं, यानी कि बहरहाल ये पढ़ लेते हैं, फिर आखिर में थोड़ा सा देखते हैं, अगर टाइम मिला तो इसको डिस्कस कर लेंगे। जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है वो यकीनन होने वाली है, बस जब सितारे बेनूर हो जाएंगे और जब आसमान तोड़ फोड़ दिया जाएगा, जब पहाड़ टुकड़े टुकड़े करके उड़ा दिए जाएंगे, और जब रसूलों को वक्त मुकर्रर पर लाया जाएगा। किस दिन के लिए किस दिन के लिए इन सबको मौखर किया गया है? फैसले के दिन के लिए। और तुझे क्या मालूम कि फैसले का दिन क्या है? इस दिन झुटलाने वालों की खराबी है। क्या हमने अगलों को हलाक नहीं किया, फिर हम इनके पिछलों को लाए? हम गुनहगारों के साथ इसी तरह करते हैं। इस दिन छुटलाने वालों के लिए वैल अफसोस है। क्या हमने तुम्हें जलील पानी से मीना से पैदा नहीं किया, फिर हम इसे मजबूत और महफूज जगह में रखा, यानी कि माँ के रहम में, एक मुकर्रर वक्त तक। फिर हमने अंदाजा किया, और हम क्या खूब अंदाजा करने वाले हैं। इस दिन तकजीब करने वालों की खराबी है। क्या हमने जमीन को समेटने वाले नहीं बनाया, जिंदों को भी मुर्दों को भी, और हमने इसमें बुलंद और भारी पहाड़ बना दिए और तुम्हें सैराब करने वाला मीठा पानी पिलाया। इस दिन झूठ जानने वालों के लिए वाय और अफसोस है। इस दिन दोजख की तरफ उस दोजख की तरफ जाओ जिसे तुम झुटलाते रहे। चलो तीन शाखे वाले साए की तरफ, जो दरअसल ना साया देने वाला है ना शोले से बचा सकता है। यकीनन दोजख चिंगारियां फेंकती है जो मसल महल के हैं, यानी कि इतनी बड़ी बड़ी चिंगारियां होंगी, गोया के वो जोरदार रस्सियां हैं। आज इन झूठ जानने वालों की दुर्गत है। आज का दिन वो दिन है कि ये बोल भी ना सकेंगे, ना इन्हें माजरत की इजाजत दी जाएगी। इस दिन छुटलाने वालों की खराबी है। ये है फैसले का दिन। हमने तुम्हें और अगलों को सबको जमा कर लिया, बस अगर तुम मुझसे कोई चाल चल सकते हो तो चल लो। वाह है उस दिन छुटलाने वालों के लिए। बेशक परहेजगार लोग सायों में हैं, बहते चश्मों में, इन मेवों में जिनकी वो ख्वाहिश करेंगे। ए जन्नतियों, खाओ पियो मजे से अपने किए हुए अमाल के बदले, यकीनन हम नेकी करने वालों को इसी तरह जजा देते हैं। इस दिन सच्चा ना जानने वालों के लिए वैल अफसोस है। ए झुटलाने वालों, तुम दुनिया में थोड़ा सा खा लो और फायदा उठा लो, बेशक तुम गुनहगार हो। इस दिन झुटलाने वालों के लिए सख्त हलाकत है। इनसे जब कहा जाता है कि रुकू कर लो तो नहीं करते। इस दिन झुटलाने वालों की तबाही है। अब इस कुरान के बाद किस बात पर ईमान लाएंगे? आप सब जवाब दीजिए, आमन्ना बिल्लाही, हम अल्लाह पर ईमान लाते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।